अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बुशरा अहमद का पढ़ने जा रही हूँ रंग मेरे ख्वाब तेरे, जो कि एक बहुत प्यारा नावल है और इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगा। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, शेयर कर दें। चलिए आइए शुरू करते हैं फिर रंग मेरे ख्वाब तेरे। 4 साल इतना भी तवील अरसा नहीं होता, लेकिन उसे लग रहा था जैसे उसे मुद्दतों बाद इस शहर की सरजमीन पर कदम रखा है। वो शायद इस बार भी आने की हिम्मत ना करती अगर नूरिया का मोहब्बत और खुलूस आड़े ना आता। अगर तुम मेरी शादी में ना आई फारू, तो मैं तुम्हें सच कह रही हूँ, फिर मैं जिंदगी भर के लिए तुमसे नाराज हो जाऊंगी। और कभी जो तुम्हारा मेरा सामना होगा तो मैं अजनबी बनकर तुम्हारे पास से गुजर जाऊंगी। एंड माइंड इट, ये धमकी नहीं है बल्कि मेरा यही इरादा है। नूरिया की ने उसके लिए फरार का कोई रास्ता ना छोड़ा था। खाला मुझसे खफा है और तुम जानती हो कि मैं उनका सामना करने की हिम्मत नहीं पाती। वो बेबसी से बोली, ये तुम्हारी गलत फहमी है कि मम्मा तुमसे खफा है। नूरिया की बात पर वो ठीक से खुश भी ना हो पाई थी कि उसने खफगी भरे अंदाज में फिक्रा मुकम्मल किया। मम्मा के साथ साथ हम सब भी तुमसे इतने ही खता हैं। और तुम इतनी बदतमीज़ और फारू के तुमने हमारी खफगी को ख़त्म करने की रत्ती भर बराबर भी कोशिश नहीं की। उल्टा लाताल्लुकी की चादर ओढ़कर हमारी खफगी में मज़ीद इज़ाफ़ा कर दिया। लेकिन अब मैं तुम्हें बताए दे रही हूँ कि खफगी अपनों के बीच होती है। हम खफा होने में हक बजानिब हैं और तुम्हें इस खफगी का एहतराम करना चाहिए। लेकिन अब अगर तुम ना आई तो हमारे दरमियान इस खफगी समेत सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। नूरिया का अंदाज़ कतई और अटल था। नाना जान, वो पूछते हुए हिचकिचाई थी। हाँ, क्या नाना जान? ज़ाहिर है उम्र के इस हिस्से में उनका मिजाज तो बदलने से रहा, वो वैसे ही हैं। और अब तुम ना आने के लिए उनको जवाज़ मत बनाना। नूरिया उसका इरादा भांप गई थी। अच्छा ठीक है, मैं कोई बहाना नहीं बना रही, आऊँगी मैं, तुम फ़िक्र ना करो। फारीना ने यकलख्त हथियार डाल दिए। सच सच कह रही हो, तुम आओगी ना फारू? नूरिया, जो अब तक उसे हबकी भरे लहजे में धमकी पे धमकी दिए जा रही थी, सारी हबकी भुलाए बेयकीनी भरे जोश से इस्तफसार कर रही थी। मैं कार्ड व्हाट्सएप कर देती हूँ, तुम सब लोग इनवाइटेड हो। खालू जान को भी कह देना, अपनी चच्ची को बल्कि वासिफ को लेकर आना। सॉरी, वासिफ भाई को कहना, वासिफ भाई कहना चाहिए। और अगर वो लोग सिर्फ वेडिंग कार्ड को काफ़ी नहीं समझते तो मैं मम्मा से कहकर तुम्हारी चच्ची को फ़ोन करवा दूंगी। तुम बिल्कुल टेंशन मत लेना, मम्मा की हबगी सिर्फ तुमसे है। वो तुम्हारी चच्ची को इनवाइट करेंगी तो उनसे बहुत अच्छी तरह बात करेंगी और वो लोग शादी पे पर आए तो उन्हें फुल प्रोटोकॉल भी दिया जाएगा। नूरिया उसे यकीन दिला रही थी। नहीं नूरिया, किसी को फ़ोन करने या करवाने की कोई ज़रूरत नहीं। वो लोग ना तो आएंगे, ना ही मैं चाहूँगी कि उनमें से कोई आए। क्यों भाई, तुम क्यों नहीं चाहोगी कि उनमें से कोई आए? मेरा तो ख़्याल है अब दोनों ख़ानदानों के बीच सर्द मोहरी की बर्फ़ पिघलनी चाहिए और तुमसे रिश्ता जोड़ने के बाद वो कहा ना नूरिया, मैं आ जाऊँगी और तुम फ़िलहाल मेरे आने को ही बहुत जानो। अपना बताओ, कहाँ तुम सफ़ीर को सड़ियल, अकड़ू, हलाकू खान और जाने क्या-क्या कहती थीं। तो ये इनकलाब कैसे आया कि तुम खुशी-खुशी मिसेज़ अकड़ू बनने पर तैयार हो गईं? उसने नूरिया को छेड़ा। 4 सालों की रुदात तुम्हें 4 मिनट में तो नहीं सुना सकती, तुम आओगी तो सब बता दूँगी। वो खिलखिलाई थी और ये नूरिया ही थी जिसकी खातिर वो खुद से किए गए सारे अहदो पैमान तोड़ती। नाना जान के घर की जानिब बहवे सफ़र थी। उसे किसी को भी अपनी आमद की इत्तला ना दी थी और बस टर्मिनल से खुद ही टैक्सी पकड़कर वहां पहुंच गई थी। नूरिया की मोहब्बत पर उसे रत्ती बराबर भी शुबा न था और वो उसकी जानिब से ऐसे ही गर्मजोश इस्तकबाल की तवक्को कर रही थी। मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम आ गई हो। आने से पहले इत्तला क्यों न दी? कितनी कमज़ोर हो गई हो तुम और ये आंखों के गिर्द इतने हल्के क्यों पड़ गए हैं? एक सांस में कई बातें करके आखिर में वही टेप का जुमला, मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम आ गई हो। यकीन कर लो, मैं आ गई हूँ। फारीना थके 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 अंदाज में मुस्कुराई थी। नूरिया से पहले खाला जान से मुलाकात हो चुकी थी। वो तड़प कर उनके गले लगना चाहती थी, लेकिन खाला का ऐसा कोई इरादा न था। एक लम्हे को उनकी आंखों में बेतहाशा हैरत तो उमड़ी थी, लेकिन उन्होंने फौरन ही अपनी हैरत पर काबू पाते हुए रस्मी से अंदाज में फारीना की खैरियत पूछी थी। ठीक हो? सफ़र ठीक से गुजरा? घर में सब ठीक हैं? हैदर भाई का शुगर ब्लड प्रेशर का हाल सुनाओ। आने से पहले इतला दे देती तो मैं ड्राइवर भेज देती। नूरिया अपने कमरे में ही है, तुम चलो। वहाँ मैं तुम्हारे लिए जूस भिजवाती हूँ। इस मुख्तसर से मुकालमे के बाद वो आगे बढ़ गई थी। फादीना लब को चलती आंसू पीती नूरिया के कमरे की तरफ बढ़ गई थी। नूरिया जिस वालेहाना अंदाज में लिपटी थी उसके उदास दिल को कदरे करार आया था। वो यहाँ नूरिया की खातिर ही तो मौजूद थी। उसे अपनी अजीज अजजान सहेली की खुशियों में हंसी खुशी शिरकत करनी थी। ये अपने गमों पर आंसू बहाने का मौका ना था। तुम्हारे होते हुए मुझे ज़िंदगी में कभी बहन की कमी महसूस नहीं हुई थी फारू।
लेकिन जिस वक़्त मुझे तुम्हारी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, तुम यहाँ नहीं थीं। जानती हो ना मम्मा तो शॉपिंग के नाम से भी चिढ़ती हैं। मुझे अपनी शादी की सारी तैयारी बिल्कुल अकेले करनी पड़ी है। और मैं तो वो थी जो लिपस्टिक का कोई शेड भी तुम्हारी राय जाने बगैर ना लेती थी। और शॉपिंग तो ख़ैर बहुत छोटी चीज़ है, इन 4 सालों में मेरी ज़िंदगी तुम्हारे बिना बिल्कुल अधूरी रही है। अब तुम्हें कैसे बताऊँ कि तुम मुझे ज़िंदगी के किस-किस मरहले पर कैसे-कैसे याद आईं। बताने की ज़रूरत नहीं नूरिया, क्योंकि यही सब कुछ मुझ पर भी तो बीता है। वो थके हुए अंदाज़ में मुस्कुराई। फिर तुमने क्यों वो अहमकाना फ़ैसला किया? महज़ नाना जान की ज़िद में सब कुछ बर्बाद कर दिया। ना अपने बारे में सोचा, ना हमारे बारे में। ना चाहते हुए भी नूरिया के लबों से शिकवा फिसल गया था। अब वो किस्सा पुराना हो गया नूरिया, ज़िंदगी आगे बढ़ गई है। वो सानिया से बोली, हाँ ठीक कह रही हो, लेकिन मेरा मलाल ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। खैर तुम बताओ, वासिफ़ मेरा मेरा मतलब है वासिफ़ भाई अपने घर वालों से मुख्तलिफ है ना? तुम्हारी चची तो बहुत खौफ़नाक प्लस ख़तरनाक ख़ातून है। नूरिया के अंदाज़ पर वो मुस्कुरा दी। पाकिस्तान की 70% सासें खतरनाक ही होती हैं। अगर कोई और ससुराल होता तो गारंटी तो उसके बारे में भी नहीं दी जा सकती थी। उनकी सब अच्छाइयों बुराइयों का कम से कम मुझे तो इल्म तो है ना। खैर अब ऐसा मत कहो, तुम्हें एक गारंटी शुदा ससुराल मिल सकता था जिनकी मोहब्बत और खुलूस हर किस्म के शक व शुबे से बाला तर थी। नूरिया के लबों से फिर शिकवा फिसला था। तुम ये चाहती हो कि मैं अभी और इसी वक्त वापसी का टिकट कटवा लूं? फारीना ने मौजू पलटने के लिए हवीगी का सहारा लिया। अच्छा सॉरी प्रॉमिस, अब ऐसा वैसा कुछ नहीं बोलूंगी। नूरिया ने उसका हाथ थाम कर यकीन दिलाया। उसे यकीन तो ना आया, लेकिन गनीमत था कि फिल वक्त मौजू बदल गया था। वो अब मुस्कुराते हुए नूरिया से उसकी और सफ़ीर की लव स्टोरी के बारे में पूछने लगी। नूरिया के लबों पर शर्मगी मुस्कुराहट बिखर गई। ये ऐसा मौजू था जिस पर वो बेतकान बोल सकती थी। और फारीना यहाँ सिर्फ उसकी खुशियों में शरीक होने की खातिर ही तो आई थी। मुस्कुराते लबों से सहेली का हाल दिल सुनने लगी। अगला मुश्किल मरहला नाना जान से मुलाकात का था। नूरिया उसकी मॉरल सपोर्ट के लिए उसके साथ जाना चाहती थी, लेकिन उसने उसे साथ चलने से रोक दिया। मैं खुद उन्हें सलाम कर आती हूँ, बस 2 मिनट का आना-जाना ही तो होगा। अभी गई, अभी आई, बस फिर आकर तसल्ली सुकून से तुम्हारी मंगनी की तस्वीरें देखूँगी। वो नूरिया से कहकर नाना जान को सलाम करने उनके स्टडी रूम की तरफ बढ़ गई थी। वो दिन का बेशतर वक़्त अपने स्टडी रूम में ही गुज़ारते थे। फारीना इस रूटीन से वाकिफ़ थी। धड़कते दिल के साथ वो दस्तक देकर अंदर दाखिल हुई। वो स्टडी रूम के मखसूस गोशे में विराजमान थे, लेकिन आज उनके हाथ में किताब के बजाय तस्वीरी एल्बम मौजूद था। फारीना की दस्तक को उन्होंने मुलाज़मा की आमद पर महमूल किया था। कब से चाय का मुंतज़िर था, इतनी देर? उन्होंने डिपटते हुए अंदाज में कहते हुए निगाहें उठाईं और अधूरा फ़िक्रा मुकम्मल ना कर पाए। फारीना ने धीमे से अंदाज में सलाम कर डाला। नाना जान ने एल्बम बंद करके साइड पर रखा। आ गई हो? मेरा तो ख्याल था मेरे मरने के बाद ही यहाँ पर कदम रखोगी। सलाम के जवाब के बजाय ये कटीला सा फ़िक्रा सुनने को मिला। वो बहुत दिल मज़बूत करके यहाँ आई थी, लेकिन फिर भी पलकें भीग गईं। नूरिया ने इतनी मोहब्बत से बुलाया था, कैसे ना आती? उसने कोशिश करके लहज़ा मुतवाज़िन रखा था। तुमने मोहब्बतों की कदर करना सीखी होती लड़की, तो आज मेहमान की हैसियत से नहीं, बल्कि मेज़बान की हैसियत से इस घर में मौजूद होती। वो खफ़ा थे और उन्होंने अपनी खफगी छुपाने की कोई ज़रूरत महसूस न की। फारीना उन्हें जताना चाहती थी कि मोहब्बतों को ठुकराने की वजह सिर्फ़ और सिर्फ़ वो खुद थे। अगर वो अब भी पारे एहसान ना जताते, तो फारीना क्यों सबकी मोहब्बत से दामन छुड़ाकर भागती? अगर वो अनापरस्त थे, तो फारीना भी तो उन्हीं की नवासी थी। ज़िद, अना और हठधर्मी में शायद उनसे भी चंद कदम आगे, लेकिन नाना जान का उसके बारे में ख्याल कुछ और था। तुम हूबहू अपनी माँ पर पड़ी हो, कमअकल और बेवकूफ़। और जो लोग ज़िंदगी के अहम तरीन फ़ैसलों में अकल इस्तेमाल करने की ज़हमत नहीं करते, सारी ज़िंदगी उसका ख़मियाज़ा भुगतते हैं। उनके बेरहमाना से तबसरे पर फारीना का ज़ब्त जवाब दे गया। मैं अपनी आइंदा आने वाली ज़िंदगी के मुतल्लिक़ कोई पेशन गोई नहीं करती, लेकिन मेरी माँ ने एक बेहतरीन ज़िंदगी जी है। वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी पल तक बहुत खुश, मुतमईन और शांत थीं। उन्हें अपने फ़ैसले पर कभी कोई पछतावा नहीं हुआ। उसने उन्हें जताया था, लेकिन तुम्हें होगा। नाना जान ने उसका फ़िक्रा मुकम्मल होते ही कतियत भरे अंदाज़ में पेशन गोई की थी। उसके इंतख़ाब और तुम्हारे इंतख़ाब में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। वो गैर इरादी तौर पर बोल उठे थे, लेकिन फारीना की हैरान निगाहें खुद पर मरकूज़ पाकर फ़ौरन गुफ्तगू का मौज़ू बदला। इतनी कमज़ोर क्यों हो गई हो? क्या बीमार रही हो? कमज़ोर तो आप भी बहुत हो गए हैं। वो भी कहे बिना ना रह पाई। सच यही था कि उनका नहीफ़ वजूद देख कर उसे हैरत के साथ-साथ दुःख भी हुआ था। मेरा तो बुढ़ापा है, चल-चलाओ का वक़्त है, लेकिन तुम जवानों को अपनी सेहत का ख़्याल रखना चाहिए। बिल्कुल ज़र्द रंगत हो रही है, हमदान से कहूँगा तुम्हारा मुकम्मल चेकअप करे। खून के सारे ज़रूरी टेस्ट होने चाहिए। जाने क्यों तुम्हारे बाप को तुम्हारी पीली पड़ती रंगत देख कर तशवीश नहीं हुई।
وہ عادت کے مطابق اس معاملے میں بھی ابی کا قصور نکال رہے تھے، لیکن فارینہ کا دھیان تو فکرے کے ابتدائی حصے میں ہی اٹک گیا تھا۔ ہمدان، او خدایا، یہی کہہ رہے تھے نا وہ کہ ہمدان سے کہہ کر اس کا چیک اپ کروائیں گے، یعنی کہ وہ وطن واپس آ چکا تھا۔ فارینہ کی ہتھیلیاں پسینہ پسینہ ہوئیں، ساتھ ہی اپنی حماقت پر تاؤ بھی چڑھا۔ وہ یہ گمان کیوں کیے بیٹھی تھی کہ ہمدان اب بھی وطن سے باہر ہوگا؟ اس کی اکلوتی بہن کی شادی تھی، وہ کیوں نہ آتا؟ کاش وہ یہ سب پہلے سوچ لیتی تو یہاں آنے کے بجائے نوریہ کی خفیہ برداشت کرنے کو ترجیح دیتی۔ اگر نوریہ کی طرح ڈائٹنگ کا خط چڑھا ہوا ہے تو فی الفور یہ حماقت ترک کرو، میں اسے بھی اپنے سامنے بٹھا کر ناشتہ کرواتا ہوں۔ اس عمر کے بچوں کو ایک دم تندرست اور چاق و چوبند ہونا چاہیے۔ جانے تم لوگ، نانا جان اس کے صحت کے متعلق ایک لمبا لیکچر دینے کے موڈ میں تھے، لیکن سچ تو یہ تھا کہ اسے ان کی آواز سنائی تو دے رہی تھی، لیکن گفتگو کا ایک لفظ پڑھ لینا پڑ رہا تھا۔ دماغ کی رو کہیں اور ہی بھٹک رہی تھی۔ 5 منٹ بعد نوریہ نے کمرے میں جھانکا، اسے خدشہ ستا رہا تھا کہ جانے نانا جان 4 سال بعد لوٹنے والی نواسی سے کیسا سلوک کر رہے ہوں گے، لیکن یہ تو معمول کا لیکچر تھا۔ اسے سکون کا سانس لیا اور نانا جان کی بات مکمل ہوتی ان سے فارینہ کو ساتھ لے جانے کی اجازت چاہی۔ فارینہ اسی غائب دماغی سے اس کے ساتھ چل دی۔ تم بہت تھکی ہوئی لگ رہی ہو، تھوڑا ریسٹ کر لو، رات کو ریدا وغیرہ آئیں گے، خوب ہنگامہ مچے گا۔ سفیر نے مجھ سے خاص طور پر درخواست کی تھی کہ میں ایک دن کے لیے اس چنڈال چوکڑی کو اپنے ہاں مدعو کر لوں، ورنہ وہ روزانہ وہاں میوزیکل نائٹ منعقد کرتی ہیں اور سفیر کے بقول ان کی بے سری آوازیں سن سن کر اس کا دماغ پلپلا ہو چکا ہے۔ نوریہ ہنستے ہوئے آگاہ کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے، میں کچھ دیر ریسٹ کرتی ہوں، تھکاوٹ کی وجہ سے سر میں بھی درد ہو رہا ہے۔ اس نے نوریہ کی تجویز سے فوراً اتفاق کر لیا۔ اسے فی الوقت تنہائی درکار تھی، خود کو نئے سرے سے سمیٹنا تھا۔ یہ ممکن بنانا تھا کہ کوئی اس کے چہرے سے اس کے دل کا حال نہ پا جائے، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اسے خود کو ہمدان سے سامنے کے لیے تیار کرنا تھا۔ تکیے پر سر رکھ کر آنکھیں موندے وہ اپنا حوصلہ اور ہمت مجتمع کرنے کی کوشش کرنے لگی، لیکن آنسو ایسی کسی بھی کوشش کو ناکام بنانے کے لیے امڈے چلے آ رہے تھے۔ مجھ جیسی کم ہمت لڑکی نے آخر اتنا بڑا فیصلہ کیسے لے لیا؟ وہ خود سے بہت بار کا پوچھا ہوا سوال دہرا رہی تھی، اور آج بھی اس سوال کا یک حرفی سوال تھا۔ ابی، ہاں اس کے ابی، جو دنیا میں اسے سب سے زیادہ عزیز تھے، اور اس کی خاطر انہیں کسی کا احسان مند ہونا پڑے، یہ اسے کیسے گوارا تھا؟ جو اس نے کیا وہی درست فیصلہ تھا، اور اسے اس فیصلے پر نہ تو کوئی ملال تھا نہ ہی پچھتاوا۔ وہ خود کو تسلی دے رہی تھی، لیکن ایسا کرتے ہوئے اسے اپنے دل میں اندر تک پھیلتے سناٹے سے بھی نگاہیں چرانی پڑ رہی تھیں۔ اس کے ابی حیدر ابرار چاہے جانے کے لائق تھے۔ وہ چاہت اور خوبصورتی خداداد سے ہی، لیکن ان کی شخصیت میں کچھ ایسا تھا جو ان کو دوسروں سے بہت منفرد اور ممتاز بناتا تھا۔ صباحت کریم، فارینہ کی پیاری ماں، اپنی خالہ زاد حیدر ابرار کی محبت میں گرفتار ہو گئی تو اس میں کچھ ایسی انوکھی بات نہ تھی، لیکن دونوں گھرانوں کے بیچ اسٹیٹس کا فرق ان کے ملن کی سب سے بڑی رکاوٹ بن گیا تھا۔ حیدر ابرار نے کبھی بھی صباحت کو اس کے گھر والوں کے خلاف نہ اکسایا، بلکہ وہ صباحت کو طبقاتی اونچ نیچ سے آگاہ کرتے ہوئے محبت کی راہ گزر سے قدم واپس موڑنے کی ہی نصیحت کرتے رہے۔ صباحت نے انہیں پانے کے لیے اپنے حصے کی جنگ خود لڑی۔ ماں کو بھانجا پیارا تھا اور بیٹی کے انتخاب پر کوئی اعتراض نہ تھا۔ یہ کریم الدین تھے جو بیٹی کی محبت کو سراسر حماقت گردانتے تھے، لیکن باپ کی لاڈلی صباحت نے باپ کے سامنے ہم ٹھونک کر اعلان کر دیا کہ حیدر ابرار کے بجائے، کسی دوسرے سے شادی کرنے کے بجائے، وہ مرنے کو ترجیح دے گی۔ کریم الدین کو بیٹی کی ضد کے آگے گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ صباحت سے چھوٹی نصرت کی شادی بہن کے ساتھ ہی انجام پائی۔ کریم الدین نے نصرت کے لیے اپنے بھتیجے کا انتخاب کیا تھا۔ نصرت اپنے امیر کبیر سسرال میں ٹھاٹھ سے رہ رہی تھی۔ اللہ نے ہمدان کی صورت اولاد نرینہ سے بھی نواز دیا۔ صباحت بھی اپنی محبت کے سنگ بہت مطمئن اور آسودہ زندگی جی رہی تھی۔ میکے کی طرح پیسے کی ریل پیل نہ سہی، لیکن حیدر ابرار کے ساتھ انہیں ان مادی آسائشات کے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی خاص فرق نہ پڑتا تھا۔ حیدر ذہین اور حد درجہ قابل شخص تھے۔ اپنی محنت، صلاحیت اور قابلیت کی بنا پر انہیں ایک سرکاری محکمے میں بہت اچھی نوکری بھی مل گئی تھی، لیکن اپنی اصول پسندی اور ضمیر کے ہاتھوں مجبور ہو کر وہ اکثر و بیشتر افسران بالا کی آنکھوں میں کھٹکنے کے بعد کوئی نہ کوئی انکوائری بھگت رہے ہوتے۔ انکوائری کے نتیجے میں تمام الزامات جھوٹے ثابت ہونے کے باوجود دور دراز کے علاقوں میں پوسٹنگ ان کے لیے معمول کی بات تھی۔ صباحت کو شوہر پیارا تھا تو اس کی اصول پسندی پر بھی ناز تھا۔ اس اصول پسندی کے نتیجے میں انہیں جو کٹھنائیاں جھیلنی پڑتیں وہ کوئی حرف شکایت زبان پر نہ لاتی۔ حیدر ابرار کی حق حلال کی کمائی پر معترض تو کریم الدین بھی نہ تھے۔ بس وہ یہ چاہتے تھے کہ بیٹی کو اس کے شایان شان معیار زندگی فراہم کرنے کے لیے حیدر ان کا مالی تعاون ہنسی خوشی قبول کر لیں، اور یہ بات حیدر ابرار کو گوارا نہ تھی۔
وہ سسر کا بے پناہ احترام کرتے، لیکن ان کی ایسی کسی بھی پیشکش کو قبول کرنے سے ہمیشہ انکاری ہوتی، اور صباحت کے لیے تو محبوب شوہر کی بات ہی حرف آخر ہوتی، اور پھر حیدر اپنی حیثیت سے بڑھ کر ان کا خیال کرتے تھے۔ سسرال میں انہوں نے شادی کے بعد کا کچھ عرصہ ہی گزارا تھا۔ ساس جو ان کی شفیق خالہ تھیں، ان کی شادی کے کچھ عرصے بعد ہی فوت ہو گئی تھیں۔ سسرال میں ان کا پالا فقط ایک دیورانی سے پڑا تھا، اور وہ بلا کی شاطر اور عیار عورت تھی۔ حیدر جانتے تھے کہ صباحت کا شبانہ بھابھی کے ساتھ کسی طور گزارا ممکن نہیں، سو انہوں نے ماں کے مرنے کے بعد آبائی گھر میں رہائش رکھنا گوارا نہ کی۔ ان کا جہاں بھی ٹرانسفر ہوتا، صباحت ان کی ہمراہ ہوتی۔ اللہ نے اولاد کی خوشخبری سے دیر سے نوازا، لیکن جب فارینہ ان کی گود میں آئی تو زندگی مکمل ہو گئی۔ نزت کے ہاں نوریہ نے جنم لیا۔ کریم الدین کی خواہش تھی کہ جو آسائشات ان کی چھوٹی بیٹی کا مقدر ہیں، ان کی لاڈلی صباحت کو بھی وہ سب میسر ہو۔ فارینہ کے ہونے کے بعد وہ بیٹی اور داماد پر زیادہ زور دینے لگے کہ وہ بہتر طرز زندگی اختیار کرنے کے لیے بلا جھجک ان کا مالی تعاون قبول کر لیں، لیکن بیٹی داماد کا انکار انہیں ہر بار نئے سرے سے غصے، کوفت اور جھنجھلاہٹ میں مبتلا کر دیتا۔ وہ ہمیشہ صباحت کے لیے سوچتے، اور اسی کے لیے کرتے کیا خبر تھی کہ نوزت جو اپنے گھر میں ایک مطمئن اور آسودہ زندگی جی رہی تھی، اس کی زندگی ایک المناک حادثے سے دوچار ہو جائے گی۔ نزت کا شوہر ایک ٹریفک حادثے میں جان کی بازی ہار گیا۔ اس صدمے نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ صباحت چھوٹی بہن کا غم بانٹنے کے لیے کتنی مدت باپ کے گھر رہی۔ نزت چونکہ سگے چچا کے ہاں بیاہی گئی تھی، سو شوہر کے فوت ہونے کے بعد بھی ان کے سبھی سسرال والے بہت محبت، خلوص اور عزت کے ساتھ انہیں اپنے گھر رکھنے پر مصر تھے۔ چچا تو ان کا عقد ثانی اپنے چھوٹے بیٹے کے ساتھ کروانا چاہتے تھے۔ نزت اس بات سے انکاری تھی۔ اس پر یہ بات قبول کرنے کے لیے کسی قسم کا کوئی جبر نہ تھا، لیکن اب وہ واپس سسرال جاتے ہوئے ہچکچا رہی تھی۔ پھر خاندان کو ایک اور جاؤں گسل صدمہ جھیلنا پڑا۔ صباحت اور نزت اپنی پیاری ماں کو کھو بیٹھی۔ ماں نے بیٹی کے اجڑنے کا صدمہ یوں دل سے لگایا کہ ہلکا سا اٹیک بھی برداشت نہ کر پائیں۔ اب نزت کے پاس باپ کو تنہا چھوڑ کر واپس جانے کا ہر جواز ختم ہو گیا۔ سسرال والوں نے ان کے فیصلے کا احترام کیا۔ ہمدان اور نوریہ سے ان کے دو دیار والوں کا رابطہ مستقل برقرار تھا۔ نزت خود بھی سسرال والوں سے مستقل جڑی رہیں۔ ہاں، رہائش باپ کے گھر میں ہی رکھی۔ بچوں کے وجود سے اس گھر میں زندگی کا احساس جاگنے لگا۔ صباحت آتی تو رونق مزید بڑھ جاتی۔ فارینہ ابھی تک اکلوتی تھی۔ حیدر کی زندگی بیٹی کے وجود سے ہی مکمل تھی، لیکن صباحت کی شدید خواہش تھی کہ فارینہ کا کوئی بہن بھائی بھی ہونا چاہیے۔ فی الحال یہ خواہش تشنا تھی۔ حیدر کا سروس کیریئر مستقل اتار چڑھاؤ کا شکار تھا۔ وہ جس محکمے میں تھے، وہاں ان جیسے ایماندار افسر کا وجود دوسرے افسران کی منمانیوں کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ تھا۔ ایک بار ان کی نشاندہی پر بہت بڑے گھپلے کا انکشاف ہوا۔ سرکار کی طرف سے تو تعریفی سند اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا، لیکن محکمے کی کالی بھیڑیں ان کی جان کے درپے ہو گئیں۔ وہ ہرگز بھی بزدل نہ تھے، مگر بیوی اور بیٹی کی محبت نے انہیں بزدل بنا دیا۔ صباحت کا بھی یہی اصرار تھا کہ وہ اس مستقل ٹینشن سے چھٹکارا پا لیں اور نوکری کو خیر بات کہہ دیں۔ انہیں محبوب بیوی کی بات ماننا ہی پڑی۔ سرکاری نوکری سے استعفیٰ دے کر وہ اچھی ساکھ کی پرائیویٹ یونیورسٹی میں درس و تدریس سے وابستہ ہو گئے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ اب انہیں دوبارہ آبائی گھر میں ہی رہائش اختیار کرنا پڑی تھی، جہاں بھائی بھاوش پہلے سے ہی رہائش پذیر تھے۔ ندیم ان سے 2 برس چھوٹا بھائی، جس نے پسند کی شادی کرتے ہوئے بڑے بھائی سے بھی پہلے اپنا گھر بسا لیا تھا۔ اس کی بیوی شبانہ عجیب مزاج کی عورت تھی۔ حیدر ابرار کی والدہ کو بیٹے کی پسند کی شادی پر کوئی اعتراض نہ ہوتا اگر وہ کسی ڈھنگ کی لڑکی کو پسند کرتا۔ انہوں نے شبانہ اور اس کے خاندان والوں کو دیکھنے کے بعد بیٹے کو بتھیرا سمجھایا کہ یہ لوگ رشتہ داری جوڑنے کے قابل نہیں، لیکن ندیم کی آنکھوں پر شبانہ کے عشق کی پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اس نے زور زبردستی کر کے اپنی ضد منوا لی تھی۔ شبانہ کو شروع دن سے احساس تھا کہ وہ سسرال میں ناپسندیدہ ہستی تصور کی جاتی ہے۔ اس نے اپنا یہ تاثر بدلنے کی کوشش کے بجائے اپنی حرکتوں سے اس تاثر کو مزید گہرا کر دیا۔ جب صباحت بیاہ کر اس گھر آئی تو اول روز سے ہی شبانہ نے جیٹھانی سے حسد شروع کر دیا تھا۔ صباحت نہ صرف حسین اور اعلیٰ تعلیم یافتہ تھیں، بلکہ ان کا خاندانی پس منظر بھی انہیں ممتاز بناتا تھا۔ خلوص، مروت اور ملنساری ان کے وہ اوصاف تھے جن کی بنیاد پر وہ خاندان بھر میں مقبول تھیں۔ ساس بھی چہیتی بھانجی پر جان چھڑکتی۔ شبانہ کو یہ کبھی دکھائی نہ دیتا کہ صباحت کس جان فشانی سے بیمار ساس کی خدمت کر رہی ہے۔ اسے صرف یہ نظر آتا کہ سب صباحت کے گن گاتے ہیں اور اسے کسی گنتی میں شمار ہی نہیں رکھتے۔ ساس کی زندگی میں تو وہ صباحت کا کچھ نہ بگاڑ سکی، لیکن ساس کے مرنے کے بعد صباحت کے لیے اس کا عناد کھل کر سامنے آ گیا۔ وہ بے بنیاد باتوں پر صباحت سے جھگڑتی۔ صباحت کی خاموشی اور اس کی مروت اور لحاظ والے مزاج کو اس کی کمزوری سمجھتے ہوئے پورے گھر پر اپنا تسلط جما لیا تھا۔ صباحت اپنے کمرے تک محدود رہتی، لیکن کھانا پکانے کے لیے باورچی خانے کا رخ کرنا ہی پڑتا اور شبانہ موقع کے انتظار میں ہوتی۔
10 منٹ کے اندر اندر کچن خالی کرو، میں نے ندیم کے لیے چائے پکوڑے بنانے ہیں۔ حالانکہ یہ طے تھا کہ دوپہر کو کچن شبانہ کے استعمال میں ہوگا تو شام کو صباحت اپنا کھانا بنائیں گی، لیکن شبانہ کو کچن میں آنا اسی وقت یاد آتا جب صباحت کچن کا رخ کرتی۔ سبزی بناتے ہوئے تم اتنا چھلکا تو ضائع کر دیتی ہو، کتنی پوہڑ عورت ہو، تمہارے ہاتھوں میں دم ہی نہیں، دیگچی اور پتیلی ٹھیک طرح سے مانجتی تک نہیں، میں کوئی تمہاری نوکر ہوں جو ہر بار پتیلیاں میں ہی رگڑ کر مانجوں؟ 10 منٹ کی وہ مہلت جو ان کی جانب سے صباحت کو عنایت کی گئی ہوتی، اس مدت میں بھی وہ ان کے سر پر سوار رہتی۔ صباحت اس بد مزاج عورت کے ساتھ بہت صبر و تحمل کے ساتھ گزارا کر رہی تھی، لیکن حیدر سے بھاوش کا رویہ مخفی نہ تھا۔ ان کا ٹرانسفر ہوا تو وہ صباحت کو اپنے ساتھ لے گئے، اور یوں اس جھگڑالو عورت سے ان کی جان چھوٹی۔ پھر تو حیدر ٹرانسفر ہو کر جہاں جہاں جاتے رہے، بیوی کو ہمراہ رکھا، حالانکہ کئی علاقے بہت دور افتادہ اور پسماندہ ہوتے تھے۔ یہ ایک ایماندار سرکاری افسر کی ایمانداری کا انعام ہوتا، لیکن صباحت کو شوہر کے ساتھ ان جگہوں پر رہنا بھی منظور تھا، لیکن شاید یہ وقت ہی زندگی کا سنہری ترین وقت تھا۔ ملازمت سے استعفیٰ دے کر وہ روزگار کی خاطر پھر سے آبائی شہر میں آ گئے۔ شبانہ بھابھی کے مزاج کی تندی اور تلخی اب بھی برقرار تھی۔ 3 بیٹوں کی ماں بن کر ان کے مزاج کے تنتنے کا اور ہی عالم تھا۔ اتنے برسوں میں تم نے اولاد کے نام پر حیدر کو ایک ہی بیٹی دی؟ وہ فارینہ کو دیکھ کر تمسخر بھرے انداز میں مخاطب ہوتی، صباحت منہ توڑ جواب دینے کی خواہش کے باوجود چپ رہنے کو ترجیح دیتی۔ ویسے بھی ان کی زندگی میں آنے والے پے در پے صدمات نے انہیں توڑ کر رکھ دیا تھا۔ لاڈلی اکلوتی بہن اپنے سر کے صاحبان سے محروم ہو گئی تھی۔ ابھی یہ صدمہ ہی تازہ تھا کہ ماں کی جدائی کا صدمہ سہنا پڑا۔ اس مشکل وقت میں بھی دیورانی کی جانب سے تسلی یا دل جوئی کا ایک فقرہ تک سننے کو نہ ملا۔ اس گھر میں رہتے ہوئے صباحت کا ذہنی سکون ممکن ہی نہ تھا۔ حیدر کوئی مناسب سا کرائے کا مکان ڈھونڈنے کی تگ و دو کرنے لگے۔ پھر کریم الدین نے خطیر رقم بیٹی کے حوالے کی۔ تمہاری ماں کی زرعی زمینوں کو فروخت کر کے جو رقم ملی ہے، یہ اس میں سے تمہارا حصہ ہے۔ نصرت کے اکاؤنٹ میں اس کا حصہ جمع کروا دیا ہے، تم اپنا حصہ سنبھالو۔ لیکن بابا، صباحت رقم لیتے ہوئے ہچکچائیں۔ خبردار جو اپنے شوہر کی زبان بولی، یہ تمہارا شرعی حق ہے، اور اتنی شریعت تو تمہارے شوہر نامدار نے بھی یقیناً پڑھ رکھی ہوگی۔ میں تمہارے حصے کا پیسہ اپنے پاس رکھ کر کیوں گنہگار بنوں؟ تمہاری مرضی، تم ان پیسوں کی خیرات کرو یا پانی میں بہا دو، میں اپنے فرض سے سبکدوش ہو گیا ہوں۔ کریم الدین دو ٹوک لہجے میں بولے تھے۔ صباحت نے خاموشی سے لفافہ تھام لیا، اور پھر حیدر ابرار نے اس رقم میں اپنی جمع پونجی ملا کر صباحت کے لیے گھر خرید لیا تھا۔ وہ اپنی انا کے اسیر نہ تھے، صباحت کے سکون کے لیے ان کی اپنی چھت از حد ضروری تھی۔ اللہ نے وسیلہ بنایا تو انہوں نے بھی محبوب بیوی کی خاطر اپنی ساری جمع پونجی اکٹھی کر کے ایک چھوٹا مگر خوبصورت سا گھر خرید کر اس کے نام کر دیا۔ اب زندگی میں ٹھہراؤ اور سکون آ گیا تھا۔ فارینہ 6 سال کی تھی تو صباحت دوبارہ امید سے ہو گئی۔ انہیں یہ خوشخبری اس وقت ملی جب انہوں نے اس معاملے میں مایوس ہو کر امید تک کرنا چھوڑ دی تھی۔ اللہ کی اس کرم نوازی پر وہ بے تحاشا خوش تھیں، اور حیدر ان کی خوشی میں خوش تھے، لیکن خوشیوں کا یہ دور عارضی تھا۔ اس بار رب کو حیدر کی آزمائش مقصود تھی۔ دوران زچگی طبی عملے کی معمولی سی غفلت صباحت کے لیے بہت سنگین ثابت ہوئی۔ ماں اور بچہ دونوں جان کی بازی ہار گئے۔ حیدر ابرار کی دنیا ہی اندھیر ہو گئی ہے۔ سانحہ ان کے گھر کے قریب واقع نجی ہسپتال میں پیش آیا، لیکن کریم الدین کے نزدیک اگر صباحت کو کسی مہنگے اور معیاری ہسپتال میں لے جایا جاتا تو ان کی بیٹی کی زندگی بچ سکتی تھی۔ وہ حیدر کے غم کا خیال کیے بنا اپنے غم و غصے کا اظہار کرتے رہے۔ حیدر ان کے دکھ کی شدت سمجھ سکتے تھے، سو چپ چاپ ان کا غصہ جھیلتے رہے۔ فارینہ کم عمر لیکن بہت حساس بچی تھی۔ ماں کے بچھڑنے کو اس کا ننھا ذہن قبول ہی نہ کر پا رہا تھا۔ ایسے میں نصرت نے بھانجی کو سینے سے لگایا۔ حیدر بھائی، میں جانتی ہوں صباحت آپ ہی کے بعد فارینہ ہی آپ کے جینے کا جواز ہے، لیکن آپ کے لیے تنہا اس کی نگہداشت کرنا ممکن نہیں۔ اگر آپ اجازت دیں تو میں کچھ عرصے کے لیے اسے اپنے ساتھ لے جاتی ہوں۔ بچوں میں اس کا دل بہل جائے گا، ویسے بھی نوریہ کے ساتھ اس کی بہت دوستی ہے، یہاں رہی تو اس کے لیے صدمہ برداشت بہت مشکل ہو جائے گا۔ نصرت نے بہت لجاجت بھرے انداز میں بہنوئی کو مخاطب کیا۔ حیدر ابرار کا دل کٹ کر رہ گیا۔ صباحت کے بعد فارینہ کو خود سے دور بھیجنے کا حوصلہ نہ تھا، لیکن نصرت کی بات پر غور کیا تو احساس ہوا یہ بات ماننے کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ اسکول کے چند گھنٹے گزار کر فارینہ سارا وقت گھر پر ہی ہوتی تھی، جبکہ انہیں قصبے معاش کے لیے صبح سے شام تک گھر سے باہر رہنا پڑتا تھا۔ چھوٹی سی بچی وہ اکیلے کیسے گھر پر چھوڑ دیتے؟ گھر کے کام کاج میں اتنے اناڑے کے انڈا تک نہ تل سکتے تھے۔ اپنی ذات کی حد تک تو کسی طور گزارا ممکن تھا کہ اب جینے سے ویسے ہی بھی جی اٹھ گیا تھا، لیکن صباحت جس لاڈ پیار سے اپنی شہزادی کی پرورش کر رہی تھیں، وہ خواہش اور کوشش کے باوجود بیٹی کے لیے وہ سب نہ کر سکتے تھے۔
नुज़हत की बात मानकर फ़ारीना को ननिहाल भेज दिया। दिली इत्मीनान के लिए ये बात काफ़ी थी कि नुज़हत भांजी पर जान छिड़कती है। करीमुद्दीन ने जिस शाहाना अंदाज़ में अपनी बेटियों की परवरिश की थी, अब उसी अंदाज़ में नवासे और दोनों नवासियों को पाल रहे थे। नाना के घर आकर फ़ारीना रफ्ता-रफ्ता बहल गई, लेकिन उसे अपने अब्बी बहुत याद आते थे। हैदर 2-3 हफ़्ते बाद बेटी से मिलने की खातिर यहाँ का रुख करते और फ़ारीना के लिए वो दिन ईद का दिन होता। वो सबाहत की बेटी थी और उसकी मोहब्बत में सबाहत जैसी ही शिद्दत थी। फ़र्क ये था कि सबाहत महबूब शोहर को दीवानावार चाहती थी, तो फ़ारीना के लिए दुनिया में सबसे बढ़कर उसके अब्बी ही थे। बहुत छोटी उम्र में ही उससे बाप और नाना के ताल्लुकात के बीच खलीज को महसूस करना शुरू कर दिया था। उसके अब्बी नाना जान से बहुत एहतराम से बात करते थे, तो फिर नाना जान के अंदाज़ में इतनी सर्द मोहरी क्यों होती थी? उसे नाना जान का अंदाज़ खलने लगा था, लेकिन वो इज़हार की कुदरत ना रखती थीं। नाना जान उससे बहुत प्यार करते थे, बिल्कुल ऐसे ही जैसे वो हमदान और नूरिया से प्यार करते थे, लेकिन उनकी शख्सियत में कुछ ऐसा रौब भी था कि वो कभी भी उनसे बेतकल्लुफ़ी से बात ना कर पाती थी। नुज़रत ख़ाला के होते हुए उसे नाना जान से कोई बात मनवाने या फ़रमाइश करने की ज़रूरत भी ना पड़ती थी। अल्लाह ने उससे माँ का रिश्ता वापस ले लिया था, तो ख़ाला के रूप में माँ जैसा एक और रिश्ता भी अता कर दिया था। उन्होंने नूरिया, हमदान और फ़ारीना में कभी कोई फ़र्क रवा ना रखा। हमदान दोनों लड़कियों से उम्र में बड़ा था और दोनों पर रौब जमाने के साथ उनका बेतहाशा ख़्याल भी रखता था। वो बहुत ज़िम्मेदार तबीयत रखने वाला बच्चा था। वक़्त गुज़रने और उम्र बढ़ने के साथ उसकी समझदारी भी बढ़ गई थी। फ़ारीना को पढ़ाई में मदद दरकार होती या स्कूल में कोई भी मसला दरपेश होता, वो हमदान से ही मदद माँगती और हमदान ने कभी उसे मायूस ना किया। हमदान जब कॉलेज चला गया तो नूरिया और फ़ारीना दोनों ही बहुत अरसे तक उसकी कमी महसूस करती रहीं। मैं स्कूल से गया हूँ, लेकिन तुम दोनों को कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे ही बताना है। नूरिया तो फिर बहादुर है। फ़ारीना, मुझे असल फ़िक्र तुम्हारी है। तुम तो छोटी-छोटी बातों पर भी बुरी तरह परेशान होने वालों में से हो। वो वाक़ई फ़ारीना के लिए परेशान था और फ़ारीना को अपने लिए उसका परेशान होना अच्छा लगा था। अब भी उसे बाकायदगी से मिलने आते थे। दिन में कई बार बाप-बेटी में टेलीफ़ोनिक राब्ता होता। लेकिन अब फ़ारीना को खुद एहसास होने लगा कि वो इतनी बड़ी हो गई है कि अब अपना ख़्याल रखने के साथ-साथ अब्बी का भी ख़्याल रख सकती है। अब्बी वैसे भी अपनी सेहत की तरफ से बहुत लापरवाह रहते थे। वो ज़ियाबतीस और हाई ब्लड प्रेशर में मुब्तला थे। बाज़ारी खाने उनकी सेहत के लिए नुकसानदेह थे। फ़ारीना ने सिर्फ़ अब्बी की खातिर किचन के कामों में दिलचस्पी लेना शुरू की थी। नाना जान के यहाँ बहुत से मुलाज़िम थे। किचन के कामों के लिए भी कुल वक्ती मुलाज़मत थी। ऐसे में उसके लिए खाना पकाना सीखना आसान ना था। नाना जान और ख़ाला दोनों ही उसे अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ करने की नसीहत करते, लेकिन वो ज़बरदस्ती उल्फ़त बीबी के साथ किचन में घुस जाती। मुझे शौक है तो सीखने देना, वो नुज़रत ख़ाला की मिन्नत करती। उन्हें उसकी ज़िद के आगे हथियार डालने पड़े। और फिर जब अपनी दानिस्त में वो किचन के कामों में माहिर हो गई, तो उसने अपना फ़ैसला सुनाकर सबको हैरान कर दिया। मैं अब अपने अब्बी के साथ रहना चाहती हूँ, वो बहुत तन्हा और अकेले हैं। उनका ख़्याल रखने के लिए कोई कोई भी तो नहीं, अब मैं उनका खुद ख़्याल रखूँगी। उसके अटल अंदाज़ पर नुज़रत की आँखें भीग गईं। उन्होंने भांजी की पेशानी चूम ली। इस समय उन्हें अपनी उसमें मरहूमा बहन का अक्स नज़र आया था। ओ लेवल का 1 साल रह गया, वो मुकम्मल हो जाए तो बेशक चली जाना। फ़िलहाल अपनी पढ़ाई डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं। नाना जान ने उसे सख्ती से मना कर दिया। अभी भी इस फैसले पर राज़ी नहीं थे। तुम वहाँ सबके दरमियान रहती हो तो मुझे तसल्ली रहती है, यहाँ तुम्हारा दिल नहीं लगेगा और मुझे तो वैसे भी तन्हा रहने की आदत है, तुम मेरी फ़िक्र करना छोड़ दो। वो बेटी को मोहब्बत भरे अंदाज में समझाते, मेरे होते हुए आपको तन्हा रहने की ज़रूरत नहीं। मैं आपको मिस करती हूँ अब्बी, और आपके साथ ही रहना चाहती हूँ। मम्मा नहीं है, लेकिन आप तो हैं ना, फिर हम दोनों बाप बेटी क्यों अलग-अलग रहें? वो ज़िद पर उतर आई। अच्छा, अभी तो अपने नाना जान की बात मान लो, ओ लेवल मुकम्मल हो जाए फिर देखते हैं। उन्होंने उसे प्यार से समझाया। फ़ारीना ने ये बात मान ली थी। उसके इस फैसले पर सबसे ज़्यादा परेशान नूरिया थी। हमदान मेडिकल की तालीम हासिल करने यूके जा रहा था। उसके छोटे चचा वहाँ रिहाइश पजीर थे। हमदान के शानदार तालीमी रिकॉर्ड को देखते हुए उसके दो दयाल वालों की ख्वाहिश थी कि वो यूके से तालीम मुकम्मल कर ले। करीमुद्दीन भी नवासे के लिए यही चाहते थे, सो उसका जाना तय था। लेकिन फारीना ने जो एकदम जाने की रट पकड़ी थी, तो नूरिया उस फैसले पर उससे ठीक ठाक खफा हो गई। तुम मेरे बगैर रह लोगी, लेकिन मैं तुम्हारे बगैर नहीं रह सकती फारू। उसके जाने के तस्वुर से ही नूरिया की आंखें डुबडुबाने लगी। मैं हमेशा के लिए थोड़ी जा रही हूँ, मिलने आती रहूंगी पागल। और जैसे अब मैं छुट्टियां अभी के पास गुजारने जाती हूँ, तो फिर समर या विंटर वेकेशन में यहाँ आया करूंगी, पक्का प्रॉमिस। वो नूरिया को तसल्ली देती रही। हाँ, अगर मुझे ये तसल्ली ना होती कि तुमने आखिरकार यहीं आना है और हमेशा के लिए ही आना है, तो मैं अब तुम्हें जाने ही ना देती। अब ये चंद सालों की आर्ज़ी जुदाई तो जैसे-तैसे करके बर्दाश्त करनी ही पड़ेगी। नूरिया ने ठंडी साँस भरकर खुद कलामी की। मतलब? फ़ारीना ने उसे नासमझी से देखा।
مطلب یہ کہ مما اور نانا جان تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں لانے کا پلان بنا چکے ہیں اور مجھے کسی طرح اس پلان کا علم ہو چکا ہے، سو یہ بات اکیلے ہضم نہیں کر سکتی۔ آج تمہیں بھی اس راز میں شریک کر رہی ہوں۔ مستقبل میں ہم دونوں صرف کزنز یا دوست بن کر نہیں رہیں گی، بلکہ تم میری بھابھی اور تمہاری نند بن جاؤں گی، وہ بھی کٹ گھنی سی۔ نوریا شوخی سے بولی تھی۔ فارینہ ایک پل کو ساکت رہ گئی۔ ہاں لگانا شوق، لیکن مجھے پتا ہے جب تم اس خبر پر اپنے دل کی مرضی پوچھو گی تو وہ بہت خوش ہو کر قبول ہے، منظور ہے کا نعرہ لگائے گا۔ بکو مت، ایویں فضول کے شوشے مت چھوڑو۔ فارینہ نے اسے ڈپٹنا چاہا۔ فضول کا شوشہ نہیں ہے، خیر خبر بالکل مستند ہے، بس افسوس اس بات کا ہے کہ مجھے اتنی دیر سے پتہ کیوں چلی۔ امی نانا جان کی ہمدان بھائی سے گفتگو سن کر پتہ چلا کہ وہ لوگ تو کب سے یہ طے کر بیٹھے ہیں، اور ہمدان بھائی بھی جس طرح مسکرا کر گفتگو میں شریک تھے، صاف ظاہر تھا ان کے لیے یہ خبر سرپرائزنگ یا شاکنگ نہیں ہے۔ بس پورے گھر میں ہم دو ہی بدھو ہیں جن کو ہر اہم معاملے سے بے خبر رکھا جاتا ہے، وہ منہ بنا کر بولی، جبکہ فارینہ کا دھیان گفتگو کے ابتدائی حصے میں اٹک گیا تھا۔ ہمدان بھائی جانتے ہیں یہ بات؟ اس نے بہت جھجکتے ہوئے استفسار کیا۔ میرا تو خیال ہے جانتے ہی ہوں گے، کیونکہ جب نانا جان نے کہا کہ برخوردار خیال رہے کہ ہم باہر سے صرف تمہیں پڑھنے بھیج رہے ہیں، کہیں دل ول لگانے کی ضرورت نہیں ہے، تو شرما کر سر جھکا لیا تھا۔ بعد میں مما سے کہہ رہے تھے جو حسین بیڑی آپ میرے پاؤں میں ڈال چکی ہیں، اس کے بعد بالکل بے فکر ہو جائیں، میں فارینہ کے سوا کسی کے بارے میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ نوریا نے مسکرا کر بتایا تو فارینہ کے گال دہک اٹھے تھے۔ یہ سب جاننے کے بعد اس کا ہمدان سے سامنا کرنا تک مشکل ہو گیا۔ وہ جب تک باہر نہ چلا گیا، فارینہ اس کے سامنے آنے سے گریز کرتی رہی۔ اسے خدشہ تھا کہ کہیں ہمدان اس کے چہرے پر بکھرے رنگ دیکھ کر اس کے دل کا حال نہ پا جائے، جبکہ وہ خود بہت گہرا تھا، اب بھی بالکل معمول کے انداز میں اس سے مخاطب ہوتا۔ نوریا اور اسے ان کی پڑھائی کے متعلق ڈھیروں نصیحتوں سے نواز کر وہ ہزاروں میل دور چلا گیا۔ سب گھر والے اس کے بنا اور اداس سے اپنی اداسی کا برملا اظہار کرتے، اسے روزانہ ویڈیو کال پر بات کرتے۔ ایک فارینہ تھی جو اپنے دل کی بے قراریوں سے کسی کو آگاہ تک نہ کر سکتی تھی، اور ویڈیو کال پر اسے بات کرتے ہوئے بھی ہچکچانے لگی تھی۔ اب اس کا گریز ہمدان کی سمجھ میں بھی آنے لگا تھا۔ جب کبھی قسمت سے وہ آن لائن ہوتی تو اس کی اٹھتی گرتی پلکیں اس کے دل کا حال سنانے لگتی۔ وہ زیر لب مسکرا کر رہ جاتا۔ پھر کچھ عرصے بعد وہ خود بھی ابی کے پاس چلی گئی تھی۔ نوریا کا رو رو کر برا حال تھا۔ فارینہ کے بغیر اس کی زندگی کا کوئی تصور نہ تھا۔ میں آتی رہوں گی بے وقوف، جیسے ہی کالج کی چھٹیوں کا پہلا دن ہوگا میں تمہارے پاس ہوں گی، اس نے اسے یقین دلایا۔ سچ تو یہ تھا کہ وہ خود بھی سمجھ نہ پا رہی تھی کہ اسے ابی کے پاس جانے کی خوشی زیادہ ہے یا نانا جان کا گھر چھوڑنے کا دکھ۔ بہرحال جو بھی تھا، رہنا تو اب اسے ابی کے ساتھ ہی تھا۔ وہ بہت عرصے سے تنہا جی رہے تھے، اب زندگی کے کچھ برس وہ صرف ان کے ساتھ گزارنا چاہتی تھی۔ ظاہر ہے جب اس کی شادی ہو جائے گی تو تنہائی ایک بار پھر ابی کا مقدر بن جائے گی، تو وہ چند برس کے لیے تو یہ تنہائی بانٹ سکتی تھی نا۔ اپنے فیصلے پر مطمئن ہونے کے لیے یہ ایک وجہ ہی بہت تھی۔ خالہ جان ہر دوسرے دن فون کر کے اس کی خیریت دریافت کرتی، وہ بھی اس کے بنا بہت اداس تھی۔ انہوں نے زندگی بھر اس میں اور نوریا میں کوئی فرق نہ رکھا تھا۔ وہ بلا شبہ اسے سگی ماں کی طرح ہی چاہتی تھیں اور فکر مند تھیں کہ وہ کیسے اکیلے رہ پائے گی۔ وہ ان کی محبت پر مسکرا کر انہیں یقین دلاتی کہ اسے یہاں رہنے میں کوئی دشواری پیش نہیں آ رہی۔ جب ابھی اکیلے تھے تو کرامت چاچا کل وقتی ملازم کے طور پر یہیں رہتے تھے۔ فارینہ کے آنے کے بعد ان کی بہو بھی ساتھ آنے لگی تھی۔ گھر کے کاموں کا قطعاً کوئی مسئلہ نہ تھا۔ ہاں اپنی ابی کا خیال وہ خود رکھتی تھی، انہیں نہ تو اپنے کھانے پینے کی پرواہ تھی، نہ صحت کا خیال۔ ذیابیطس اور ہائی بلڈ پریشر جیسے عارضے ان کی جان کو چمٹے تھے، اور وہ باقاعدگی سے دوا تک نہ لیتے تھے۔ فارینہ ان کے لیے خود پرہیزی کھانا بناتی، انہیں باقاعدگی سے ان کی دوا دیتی۔ وہ بہت کم گو تھے، وہ انہیں بولنے پر اکساتی، اور جب وہ بیتی یادیں دہراتے تو وہ بھی ان کے ساتھ ان کے ماضی کی سیر پر نکل جاتی۔ اس کی ماں کی زندگی بہت مختصر تھی۔ شادی شدہ زندگی کا باب تو مختصر ترین تھا، لیکن وہ مختصر سا وقت جو اس کے ماں باپ نے اکٹھے گزارا تھا، اس کی یادیں انمٹ اور انمول تھیں۔ حیدر نے انہی یادوں کے سہارے ساری زندگی گزار دی تھی۔ حالانکہ وہ زندگی کا نیا سفر شروع کر سکتے تھے، لیکن ان کی زندگی میں جو مقام صباحت کا تھا، وہ کسی دوسری عورت کو وہ مقام دینے کے بارے میں سوچ بھی نہ سکتے تھے۔ اب خود فارینہ ان کو احساس دلاتی کہ تنہا جینے کا یہ فیصلہ سراسر غلط تھا۔ وہ بیٹی کی بات سن کر مسکرا دیتے۔ کسی اور کو زندگی میں شامل کر بھی لیتا بیٹا تو دل میں پھر بھی جگہ نہ دے پاتا، اور یہ کسی دوسری عورت کے ساتھ بھی زیادتی ہوتی۔ بس اسی لیے زندگی کی آخری سانس تک تمہاری ماں کی یادیں ہی جینے کا جواز بنیں گی۔ اسے مجھے جتنا چاہا، میری وفاداری تو اس چاہت کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ وہ مسکراتے اور فارینہ ان پر محبت بھری نگاہ ڈال کر خود بھی نم آنکھوں کے ساتھ مسکرا دیتی۔ نوریا کے بغیر پڑھنا مشکل تھا، تو وہاں نوریا کے لیے تو یہ بالکل ہی ناممکن سا ہو گیا تھا۔ اسے وہی اکیڈمی جوائن کر لی جہاں اس کی دو دیالی کزنز پڑھتی تھیں۔ لڑکیوں کو پک اینڈ ڈراپ کرنے کی ذمہ داری چھوٹے تایا کے سفیر کی تھی۔ نوریا کو لینے
ڈرائیور آتا تھا، لیکن کبھی کبھار کزنس کے اصرار پر وہ ان کے ساتھ چلی جاتی۔ ایسے میں ڈرائیور کو واپس بھیج دیا جاتا اور تائی جان کے کہنے پر رات کے کھانے کے بعد سفیر ہی اسے گھر چھوڑنے جاتا۔ نوریا کو اپنا یہ اکڑو اور مغرور سا کزن ایک آنکھ نہ بھاتا۔ وہ اکثر فارینہ سے فون پر اس کے اکھڑ پن کی شکایت کرتی۔ تائی جان اور تایا ابو شک زبردستی کھانے پر روک لیتے ہیں۔ مجھے انکار کرنا بھی بد تہذیبی لگتا ہے، لیکن ان موصوف کے ماتھے پر اتنی تیوریاں ہوتی ہیں جیسے مجھے ڈراپ کرنا انتہائی ناگوار فریضہ ہے۔ میرا بس چلے تو میں ڈرائیور کو ہی بلا لوں، لیکن تایا جان کہتے ہیں اتنی رات کو ڈرائیور کے ساتھ اکیلے جانا مناسب نہیں۔ اب میں انہیں کیا بتاؤں کہ ان کے صاحبزادے کو میرا ڈرائیور بنتے ہوئے کتنا غصہ آتا ہے۔ منہ سے تو کچھ نہیں کہتا، لیکن اس کا ہر انداز اس کی ناگواری کا احساس دلاتا ہے۔ بس میں نے فیصلہ کر لیا ہے، آئندہ حیا وغیرہ جتنا مرضی اصرار کریں، میں اکیڈمی سے سیدھا اپنے گھر ہی آؤں گی۔ وہ پختہ ارادہ باندھتی۔ وہ جب تک فارینہ کو دن بھر کی ایک ایک پل کی رودات نہ سنا لیتی، چین نہ لیتی۔ فارینہ ہمیشہ سے ہی بہترین سامع تھی، سو مسکراتی لبوں کے ساتھ سہیلی کی باتیں سنتی رہتی۔ ہمدان بھائی تمہارا پوچھ رہے تھے۔ میں نے کہا آپ ہر بار مجھ سے ہی فاروق کی خیریت کو ریت کر دریافت کرتے ہیں، خود اسے فون کیوں نہیں کر لیتے؟ ہنس کر کہنے لگا تمہاری فاروق کے چہرے پر میری آواز سن کر ہوائیاں اڑنے لگتی ہیں، اس بیچاری کو پریشان کرنے کو دل نہیں کرتا۔ کوئی نہیں، ان کی آواز سن کر میری ہوائیاں کیوں اڑیں گی؟ وہ دھڑکتے دل کو سنبھالتی جھٹ تردید کرتی۔ ہاں تو اور کیا، میں بھی ہمدان بھائی سے یہی کہتی ہوں، انہیں تمہیں بھی فون کرنا چاہیے۔ تم اعتماد سے بات کرو گی تو ان کا اندازہ خود بہت غلط ثابت ہو جائے گا۔ خبردار جو اپنے بھائی کو یہ تجویز دی۔ فارینہ نے بوکھلا کر نوریا کی بات کاٹی۔ نوریا کی کھلکھلاہٹ سے اس کی شرارت کا اندازہ ہو گیا۔ فارینہ جھیم گئی تھی۔ اس کے ابی کے پاس آنے کے بعد شبانہ چچی 15-20 دن بعد یہاں کا چکر لگانے لگی تھیں۔ بچی کو اکیلے رہنے کی کہاں عادت ہے بیٹا، کبھی 2-4 دن کے لیے ہمارے پاس رہنے آ جایا کرو، تمہارا دل ہی بہل جائے گا۔ وہ لہجے میں جتنی مرضی مٹھاس سے موتی فارینہ کو ان کی آمد سے عجیب سی الجھن ہوتی تھی۔ نصرت خالہ کی زبانی وہ ان کے ماضی کا طرز عمل جان چکی تھی، کیسے انہوں نے اس کی ماں کو ٹف ٹائم دیا، اور اب بھی ان کے لہجے سے قطع نظر ان کے چہرے پر عجیب سا خرانٹ پن اور چالاکی جھلکتی تھی۔ فارینہ ان کے بار بار آنے پر خود کو بے آرام محسوس کرتی تھی۔ ندیم چچا محض ایک بار ان کے ہمراہ آئے تھے۔ وہ ابی سے عمر میں 2-4 برس چھوٹے ہونے کے باوجود خاصے عمر رسیدہ معلوم ہوتے تھے۔ ان کے حلیہ اور وضع قطع سے صاف معلوم ہوتا تھا کہ وہ دنیا کے جھمیلوں سے تنگ آ کر دین سے لو لگائے بیٹھے ہیں۔ میاں بیوی میں قطن کو یہ ہم آہنگی دکھائی نہ دیتی۔ حالانکہ ندیم چچا نے زمانے سے ٹکر لے کر شبانہ چچی کو اپنایا تھا، لیکن اب وہ ان سے قطن لا تعلق دکھائی دیتے تھے۔ شاید اپنے فیصلے کا ادراک ہونے کے بعد وہ محض بچوں کی خاطر یہ سمجھوتا بھری زندگی گزارنے پر مجبور تھے۔ وہ زیادہ تر اپنے تبلیغی دوروں پر نکلے ہوتے رہتے تھے۔ شبانہ چچی اپنے تینوں بیٹوں میں سے کسی ایک کے ہمراہ آتی۔ زیادہ تر وہ واصف ہوتا ان کا بڑا بیٹا۔ وہ قدرے معقول لڑکا تھا۔ سلام دعا کے بعد ایک سائڈ پر بیٹھ کر اپنے موبائل میں غرق ہو جاتا، فارینہ کی جانب نگاہ اٹھا کر بھی نہ دیکھتا۔ ابھی گھر پر ہوتے تو ان سے گپ شپ ضرور لگاتا۔ گفتگو سے اندازہ ہوتا تھا کہ خاصا پڑھا لکھا اور ذہین بندہ ہے۔ ابھی کو بھی وہ پسند تھا۔ میں زندگی میں جس مقام پر ہوں وہ سب آپ کی وجہ سے ہے تایا ابو۔ میں بچپن سے ہی آپ کو آئیڈیلائز کرتا تھا۔ آپ جیسا بننے کے لیے میں نے پڑھائی میں دل لگایا۔ مضامین کے انتخاب سے لے کر فیلڈ کے انتخاب تک آپ نے قدم قدم پر رہنمائی کی۔ بابا کو تو علم تک نہ ہوتا تھا کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں اور کیوں پڑھ رہا ہوں۔ فارینہ نے اسے ابی سے باتیں کرتے سنا جب وہ اپنے باپ کی لا تعلقی کا شکوہ کرنے کے ساتھ اپنی زندگی میں ان کے کردار پر شکر گزار ہو رہا تھا۔ تمہاری اپنی محنت اور قابلیت ہے بیٹا، اللہ تمہیں زندگی میں مزید ترقی سے نوازے۔ ابھی اسے دعاؤں سے نوازتے۔ وہ انکساری سے گردن جھکا لیتا۔ اس کے دونوں چھوٹے بھائی اس سے مختلف تھے، کلنڈرے اور لاؤبالی سے۔ ان کی تعلیم اور کیریئر سے متعلق بھی وہ وہی فکر مند رہتا اور ابھی سے اس کے بارے میں مشورے کرتا رہتا۔ فارینہ کو اس کا احساس ذمہ داری اچھا لگتا تھا۔ شبانہ چچی اسے اصرار کر کے اپنے ہاں رہنے کے لیے بلواتی، لیکن وہ ہر بار سہولت سے معذرت کر لیتی۔ اگر ان کی کوئی بیٹی ہوتی تو شاید کبھی مروت میں 1-2 دن کے لیے وہاں چلی بھی جاتی، لیکن وہاں جانے کا کوئی جواز ہی نہ تھا۔ ویسے بھی اس کی مشکل پڑھائی اور ساتھ میں گھر کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد کبھی فرصت میسر ہی نہ آتی تھی۔ چھٹیوں میں اسے نوریا سے کیا وعدہ نبھانا پڑتا، حالانکہ اب وہاں جانا بھی آسان نہ تھا۔ ابھی پہلے اکیلے رہنے کے عادی تھے، یا وہ ان کی روٹین سے ناواقف ہونے کی وجہ سے وہ ان کی جانب سے فکر مند نہ رہتی تھی۔ اب جب کہ اسے پتہ چل چکا تھا کہ وہ اپنی صحت کے بارے میں کتنے لاپرواہ ہیں، انہیں اکیلے چھوڑ کر جانے کو دل نہ مانتا۔ لیکن نوریا خالہ جان اور نانا جان کی محبت بھی اپنی طرف کھینچتی۔ ایسے میں ابھی ہی اسے زبردستی نانا جان کے ہاں چھوڑ آتے۔ اپنے نانا کے گھر چھٹیاں مزے سے گزارو، تم خوش ہوگی تو میں خود بہت بھلا چنگا ہو جاؤں گا، وہ اسے محبت سے سمجھاتے۔ زندگی اسی طرح صبح خرامی سے گزر رہی تھی۔ ہمدان کی تعلیم مکمل ہو گئی تھی اور اس نے وہیں ایک ہاسپٹل جوائن کر لیا تھا۔ فارینہ لاشعوری طور پر اس کی آمد کی منتظر تھی۔ اسے اس فیصلے سے دکھ ہوا تھا
शबाना चची की आमदोरफ्त हस्बे मामूल जारी और सारी थी, लेकिन एक दिन वो आई तो उनकी आमद के अंदाज पर फारीना टिटकी, फलों की टोकरी और मिठाई के डिब्बे के साथ आना मामूल से कदरे हट कर था। हैदर भाई, बहुत आस लेकर आपके पास आई हूँ। मेरा वासिफ तो समझो आपका बेटा ही है, अपने माँ बाप से ज़्यादा आपका दम भरता है, लाइक फाइक खूबसूरत, बरसरे रोज़गार और मिजाज आदतों के बारे में आपसे ज़्यादा कौन जानता है। एकदम शरीफ और सुलझा हुआ बच्चा है मेरा, मानो हीरा है हीरा। और मैं ये हीरा आपकी झोली में डालने आई हूँ, बदले में आप फारीना को मेरी बेटी बना दीजिए। वो लजाजत भरे अंदाज में जेठ से मुखातिब थी। फारीना उनकी बात सुनकर हक्का बक्का रह गई। उसका दिल लरस कर रह गया, जाने अब्बी इस बात का क्या जवाब देते हैं। और अब्बी ने कुछ बोलने को लब खोलना चाहे, लेकिन शुबाना चची ने उन्हें बोलने का मौका ना दिया। मुझे फैसला सुनने की कोई जल्दी नहीं हैदर भाई, आज तो मैंने आपके सामने सवाल पेश किया है, सोच समझ कर अच्छी तरह गौर व फिक्र कर लें। अल्लाह ने आपको बेटे की नेमत से महरूम रखा तो हमारे पास कोई बेटी नहीं, वासिफ आपका भतीजा है, समझो बेटे बराबर ही है। फारीना की वासिफ से शादी हो गई तो आपकी बच्ची सदा आपकी आंखों के सामने रहेगी। और सच कहूँ तो हमारा भी इसमें फ़ायदा ही फ़ायदा है। आजकल की लड़कियां कितनी चलत्तर होती हैं। वासिफ मेरा सबसे होनहार बच्चा है, कोई तेज़ तरार लड़की इसको ले ना उड़े, इसीलिए इसे मजबूत खूंटे से बांधना चाह रही हूँ। हमारी फारीना कितनी प्यारी और भोली भाली बच्ची है। आजकल की लड़कियों वाली तेजी तरारी तो नाम को नहीं। मैं झूठ क्यों बोलूं, मैंने इस रिश्ते में आपके साथ साथ अपना भी भला सोचा है। ऐसा हो जाए तो आपको पला पलाया बेटा मिल जाएगा और मुझे नेक सीरत बेटी। पुरानी बातों को भूल कर नए रिश्ते की बुनियाद रखते हैं। मैं कसम खाकर कहती हूँ कि फारीना को फूलों की तरह रखूंगी। शबाना चची का लहजा शेरीनी में डूबा हुआ था। अब्बी को सोच समझ कर जवाब देने का कहकर वो फारीना को ढेरों ढेर प्यार करने के बाद चलती बनी। फारीना ने उसी शाम नूरिया को फ़ोन खड़काया था, उसे शबाना चची के लाए प्रपोज़ल से आगाह किया। नूरिया सुनकर चीख ही तो पड़ी, तुमने हैदर खालू को बताया नहीं कि अम्मी और नाना जान का तुम्हारे और हमदान भाई के बारे में क्या इरादा है? ये बात मेरे बताने की है नूरिया, उसने धीमे लहजे में सवाल उठाया। वो एक लम्हे को खामोश हो गई। ओके, तुम टेंशन ना लो, सब ठीक हो जाएगा। नूरिया ने उसे तसल्ली देकर फ़ोन रखा। उसके जी को अभी भी करार ना था। हमदान के सिवा किसी और का तसव्वुर भी सुहाने रूह था। रात बहुत बेचैनी के आलम में गुजरी। सुबह नाश्ते की मेज़ पर अब्बी ने उसे नुज़रत खाला और नाना जान की आमद की इत्तला दी थी। फजर के वक्त तुम्हारी खाला का फ़ोन आया था, वो लोग आज शाम तक पहुँच जाएंगे। उनकी खातिर मदारत का जो सामान मंगवाना हो, करामत को लिस्ट बना कर दे दो। अब्बी ने उसे मुखातिब किया। वो जी अब्बी कहकर सर झुका के दिल ही दिल में शर्म भी आई कि जब अब्बी को उन लोगों की आमद के मकसद का इल्म होगा तो क्या सोचेंगे उसके बारे में। ज़ाहिर है उसकी पहुँचाई गई इत्तला के बाद ही वो लोग इस इल्लत में रिश्ता मांगने आ रहे हैं। अब्बी के चेहरे से वो अंदाज़ा न लगा सकी कि आया उन्हें खाला और नाना जान की आमद का सबब मालूम है भी या नहीं। वो बिल्कुल नॉर्मल से अंदाज में उनकी खातिर मदारात का एहतमाम करने की नसीहत करके यूनिवर्सिटी चले गए। फारीना ने कॉलेज से छुट्टी कर ली। आज ज़िंदगी में पहली बार उसे माँ की इतनी कमी महसूस हुई। मम्मा हयात होती तो वो सारा मामला उनके सुपुर्द कर देती। अब दिल में अजीब सी पकड़ धकड़ जारी जारी थी, ये तो तय था। अब भी उसकी ज़िंदगी का फैसला उसकी मर्ज़ी जाने बगैर नहीं करेंगे, लेकिन उसे बाप को अपनी मर्ज़ी बताते हुए भी तो झिझक महसूस होती। फर्माबरदार बेटी होने के हैसियत से तो उसका जवाब जो आपकी मर्ज़ी से होना चाहिए, लेकिन वो लाख फर्माबरदार से ही उसका दिल उसका फर्माबरदार ना था। शाम को नाना जान और नुज़रत खाला पहुंच गए। उसके होश संभालने के बाद ये पहली बार था कि वो लोग यहाँ आए थे, वरना हर बार वही अब्बी के साथ वहाँ जाती और अब्बी ही उसे वहाँ से वापस लाते थे। नाना जान को सलाम करके वो नुज़रत खाला से लिपट गई थी। उन्होंने भी उसे देर तक सीने से चिमटाए रखा, फिर उसकी पेशानी चूमी थी। नूरिया के टेस्ट ना चल रहे होते तो उसे भी ज़रूर आना था, वो तो टेस्ट छोड़ कर भी आ जाती। तुम्हारे नाना जान की डांट खाकर इरादा बदला है, नुज़रत खाला ने उसे मुस्कुरा कर बताया। वो भी मुस्कुरा दी। अभी भी मेहमानों के इस्तकबाल के लिए घर पर मौजूद थे। फारीना ने बहुत पुरतकल्लुफ़ खाने का एहतमाम किया था और जब बानों के साथ मिलकर उसे खाने की मेज़ सजाई तो खाला हैरान रह गई। ये सब तुमने बनाया है फारू? उन्हें यकीन ना आ रहा था। जी जनाब, देख लीजिए मैं कितनी एक्सपर्ट हो गई हूँ खाना बनाने में। वहाँ तो आप मुझे चाय तक बनाने ना देती थी। वो मुस्कुरा कर गोया हुई। होना तो ये चाहिए था कि तुम्हें यहाँ भी कोई चाय तक ना बनाने देता। तुम्हारी इन कामों की उम्र नहीं है, फिलहाल सिर्फ अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दो। नाना जान ने मुखातिब उसे किया था, मगर सुनाया किसी और को था। फारीना उनकी बात सुनकर बेचैन हुई। अभी तो मुझे बहुत मना करते हैं ये सब करने से, घर के सब कामों के लिए। करामत चाचा की बहू बानो आती है, वही जिसने अभी मेरे साथ मेज़ पर खाना लगाया है, लेकिन मुझे खुद शौक है। मैं अब्बी के लिए और अपने लिए खाना खुद ही बनाती हूँ, उसने वजाहत दी। बिल्कुल अपनी माँ पर गई हो, वो भी ऐसे ही पर्दे डालती थी। नाना जान यकीन न करने वाले अंदाज में तंजिया से मुस्कुराहट के साथ गोया हुए फारीना ने अब्बी की जानिब देखा। उनके चेहरे पर वही अज़ली सुकून था। नागवारी की हल्की सी रमक भी उनके चेहरे पर ज़ाहिर ना हुई। अच्छा बाबा, आप खाना तो शुरू करें। देखें, फारू ने आपकी पसंद की शाही दाल भी बनाई हुई है और कितनी ज़बरदस्त गार्निशिंग भी की है। चख कर बताइए जायके में भी इतनी ही लजीज है कि नहीं।
नुज़रत खाला ने मौजू पलटते हुए दाल का ढोंगा नाना जान के सामने रखा। और फिर ये फ़िश भी ट्राई कीजिए नाना जान, आपको ज़रूर पसंद आएगी। फ़ारीना ने भी मछली उनकी जानिब बढ़ाई। गनीमत था कि उनकी जानिब से फिर कोई तंज़िया फ़िक्रा ना आया। खाने के बाद जब चाय का दौर चल रहा था, तब नाना जान ने आर्ज़ी खामोशी तोड़ी और असल मुद्दे पर आए। फ़ारीना दरवाज़े के पार कान लगाए खड़ी थी। तुम हमारी अचानक आमद पर जी ही जी में हैरान तो ज़रूर होगे हैदर, उन्होंने अब्बी से पूछा। ऐसी कोई बात नहीं खालू जान, आपका अपना घर है, आप तशरीफ़ लाए, मैं बहुत खुश हुआ हूँ। अब्बी मतानत भरे अंदाज में गोया हुए। अम, नाना जान ने हुंकारा भरा, सुना है फ़ारीना के लिए तुम्हारे भतीजे का रिश्ता आया है। लम्हाती तवक्कुफ़ के बाद उन्होंने दरियाफ्त किया। फ़ारीना इस ज़िक्र पर बेआराम हुई। वासिफ के प्रपोज़ल का तज़किरा किए बगैर भी तो हमदान का रिश्ता पेश किया जा सकता था। क्या सोचती होंगी अब्बी कि उसे फ़ौरन ही यह खबर ननिहाल पहुँचा दी। ऐसा ही है खालू जान, शबाना भाभी ने अपने बड़े बेटे के लिए फ़ारीना का रिश्ता मांगा है। अब्बी ने सादा से अंदाज में जवाब दिया। क्या करता है तुम्हारा भतीजा, उन्होंने पूछा। अब्बी ने जवाब में वासिफ की तालीम और जॉब की नौयत से मुख्तसरन आगाह किया। गोया ज़हीन और काबिल है, उन्होंने खुद कलामी की। नुज़रत खाला ने परेशान होकर बाप को देखा, वो क्या बात करने आए थे और क्या मौजू छेड़े बैठे थे। बाहर खड़ी फ़ारीना का हाल भी कुछ मुख्तलिफ ना था, लेकिन नाना जान के होते हुए किसी दूसरे के बोलने की गुंजाइश ही कब थी। आज तुम इस मकाम पर आन खड़े हो हैदर, जिस पर बरसों पहले मैं खड़ा था, और आज तुम्हें बखूबी एहसास हो जाएगा कि अपनी बेटी के लिए उसका शरीके हयात ढूंढते वक्त एक बाप किस अंदाज में सोचता है। जिस वक्त अपने जिगर के टुकड़े को किसी दूसरे को सौंपने का वक्त आता है, तब दिलो दिमाग सिर्फ एक नुक्ते पर मुत्तफिक होते हैं कि अपनी औलाद के लिए बेहतर से बेहतरीन का इंतखाब किया जाए। बेटी की आने वाली ज़िंदगी किसी कठिनाई से इबारत न हो, जहनी सुकून के साथ साथ उसे जिस्मानी मादी सुकून भी मुयसर रहे। कुछ गलत तो नहीं कह रहा मैं, उन्होंने तंजिया से अंदाज में अब्बी को मुखातिब किया। बजा फरमा रहे हैं खालू जान, अब्बी ने धीमे लहजे में तायद की। बाबा आप क्या जिक्र छेड़ बैठे, हमदान और फारीना के रिश्ते की बात करें ना, नुज़रत खाला ने दबे दबे अंदाज में बाप को टोका। मैं भी रिश्ते की बात ही कर रहा हूँ, चुपकी होकर बैठी रहो, उन्होंने बेटी को घूरा, फिर दोबारा अब्बी की तरफ मुतवज्जि हुए। मान लिया तुम्हारा भतीजा ज़हीन खूबसूरत और काबिल होगा, लेकिन वो हमारे हमदान के मुकाबले में कुछ भी तो नहीं। हम फारीना के लिए हमदान का रिश्ता लेकर आए हैं। वैसे तो फारीना को हमने पाला पोसा है, मेरी सबाहत की निशानी है वो, उसकी ज़िंदगी के मुतलिक हर तरह के फैसले का मुझे मुकम्मल इख्तियार है, लेकिन नुज़रत के इसरार पर हम रस्म दुनिया निभाने आए हैं। और सच कहूँ तो मैं सिर्फ इसलिए आया हूँ ताकि तुम्हें एहसास दिला सकूँ कि बेटी के मुस्तकबिल का फैसला करते वक्त एक बाप को क्या म्यार मुद्दे नज़र रखना चाहिए। हैदर भाई, मैं बहुत आस लेकर आई हूँ, हमदान आपकी आंखों के सामने पला बढ़ा है। मुझे अपना बेटा जितना अजीज़ है, उतनी ही फारीना भी प्यारी है। हम लोग उसे खुद से जुदा करने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते, इसलिए हमेशा हमेशा के लिए उसे आपसे मांगने के आए हैं। नुज़रत खाला ने अब्बी को मुखातिब किया। हमदान के बारे में तुम सब जानते हो, वो डॉक्टर बना, ये उसकी अपनी ख्वाहिश थी। अल्लाह के फजल करम से जहानत के साथ साथ उसके पास वसाइल भी थे। वो जिस इदारे से फारिग तहसील है, कोई आम सा लड़का उसका ख्वाब तक नहीं देख सकता। उसका बाप उसके लिए इतना छोड़ कर मरा है कि वो सारी ज़िंदगी बैठ कर भी खाए तो ख़त्म ना हो, और मेरा तो सब कुछ है ही मेरे नवासे नवासियों का। सो तराजे के एक पलड़ू में अपने भतीजे को रखो और दूसरे पलड़े में हमदान हमदान को, तुम्हें फैसला करने में आसानी रहेगी। नाना जान ने बेनियाजी भरे लहजे में कहकर सिगार सुलगा लिया था, और उनके अंदाज पर बाहर खड़ी फारीना भी सुलग कर रह गई। वो रिश्ता मांगने आए थे या उसके अब्बी को जलील करने? उसे नाना जान के वो सभी रवैये और अंदाज याद आए जो वो हमेशा उसके अब्बी से बात करते हुए अपनाते थे, और बेचारे अब्बी इन तल्ख बातों को सर झुकाकर सुनते रहते, कभी पलट कर जवाब तक ना दिया। अब भी वो खामोशी से सर झुकाए बैठे थे। मैं जानता हूँ तुम अपनी बेटी के बेहतर मुस्तकबिल को मुद्देनज़र रखते हुए ही कोई फ़ैसला करोगे, और काश बरसों पहले फ़ैसला करने का ये इंतखाब मुझे भी मुयस्सर आता, लेकिन शायद तुम इतने कसूरवार ना थे। मैं जानता भी हूँ और मानता भी कि इस हमाकत में ज़्यादा किरदार सबाहत का था, और फिर उसने सारी ज़िंदगी इस हमाकत का खुमियाजा भुगता। खुद तो अपनी जान तक से हाथ धो बैठी, हमारे सीने पर ना मुंदमिल होने वाला जुदाई का घाव लगा गई। अपनी लाडली बेटी को याद करके आज भी उनकी आवाज़ कांपी थी। आप ही अपनी ज़िंदगी इतनी ही लिखवा लाई थी बाबा, और फिर अब इन बातों का क्या हासिल? नुज़रत हाला बोले बिना न रह पाई। ज़ाहिर है अब इन बातों का क्या हासिल? अगर उस वक्त मेरी बच्ची किसी म्यारी अस्पताल में ले जाई जाती तो आज अपनी बेटी की खुशी देखने के लिए जिंदा होती। उसकी मौत एक गैर म्यारी अस्पताल के तिब्बी अमले की गफलत का नतीजा ना होती तो शायद मुझे भी अब तक सब्र आ चुका होता, लेकिन मैं ना तो उसकी मौत को भूल पाया हूँ और ना ही उसकी मौत का सबब, और इस सब में सबसे बड़ा कसूरवार मैं ही निकलता हूँ। अगर मैं उस वक्त उसकी जिद के आगे घुटने ना टेकता तो उसकी ज़िंदगी इतनी कठिनाइयों से इबारत ना होती। शहजादियों जैसी थी बेटी मेरी। मैं उसके लिए बेहतरीन रिश्तों की लाइन छोड़े बाबा, ये क्या बातें ले बैठे? आप बताएं ना हैदर भाई, आपको हमदान का रिश्ता कबूल है?
नुज़रत खाला जान चुकी थी कि उनके बाप की ज़हनी रो भटक गई है, स्वाहात में उनकी जान थी। वो उनकी लाडली बेटी थी और वो आज तक उनकी मौत का सदमा दिल से लगाए बैठे थे। खुशकिस्मत है हैदर, उसकी बेटी मेरी बेटी की तरह बेवकूफ़ नहीं। वो जानती है शोहर का इंतखाब किस बुनियाद पर करना चाहिए। शायद वो तुम्हें शर्म और झिझक की वजह से बता ना पाए, लेकिन सच यही है कि उसे तुम्हारे भतीजे में रत्ती बराबर भी दिलचस्पी नहीं। ज़ाहिर है वो लड़का फारीना को दे भी क्या सकता है। फारीना का इंतखाब हमदान है और इसी वजह से आज हमें इतने उजरत भरे अंदाज में तुम्हारे पास आना पड़ा है। ज़ाहिर है बच्ची के दिल में यही खदशा सताया होगा ना कि तुम्हारी जानिब से कोई हमाकत भरा फैसला ना सुना दिया जाए, इसीलिए उसने नूरिया को मामले से आगाह किया। बहरहाल जो भी है, हमें अपनी हमारी नवासी की दानिशमंदी ने मुतासिर किया। उसकी मर्जी जानने के बाद तुम्हारी राय की कोई अहमियत रहती तो नहीं, फिर भी हमें अपने फैसले से आगाह करने की रस्म निभाओ। बाहर खड़ी फारीना तौहीन के एहसास से कपकपाने लगी। नाना जान उसके माँ बाप की मोहब्बत की मेराज को पा ही ना सके थे। वो दो चार करने वाले शख्स सारी जिंदगी गुजार लेने के बावजूद ये ना जान सके कि उसकी माँ ने जिस शख्स को चाहा था वो चाहे जाने के लायक ही था। उसकी माँ ने मालिया तौर पर गैर आसूदा होने के बावजूद एक मुतमईन और शांत जिंदगी जी है। फारीना आज भी अपने माँ बाप की तस्वीरें देखती तो उन आंखों में मोहब्बत को पा लेने के बाद वाली खुशी, सच्ची खुशी छलकती मिलती। जाने नाना जान ने अपनी बेटी से कैसी मोहब्बत की थी कि वो अपनी बेटी को बेतहाशा खुश होने के बावजूद उसकी खुशी जांच न पाए। जिंदगी भर उसने उन्हें अपने अब्बी को कटहरे में खड़ा करते हुए ही देखा था, लेकिन आज तो उन्होंने हर हद पार कर दी थी और वो उसके अब्बी को यह एहसास दिलवा रहे थे कि फारीना को उन पर भरोसा नहीं। एक मशरकी बेटी की रिवायती शर्म और झिझक को कितने गलत मायने पहना गए थे। उन्होंने उसे अब्बी से नज़र मिलाने के काबिल ना छोड़ा था। उन्होंने अब्बी के सामने उसकी अक्लमंदी को सराहा था, गोया वो हमदान का इंतखाब उसके स्टेटस और माली हैसियत की बिना पर कर रही है। फारीना का जी चाहा धाड़े फारीना का जी दहाड़े मार कर रोने को चाहा। उन्होंने सिर्फ उसके माँ बाप की मोहब्बत की ही तौहीन ना की थी, बल्कि इस मासूमाना सी मोहब्बत को भी ना बख्शा जो वो हमदान से करती थी। फारीना की समझ में नहीं आ रहा था कि वो नाना जान को किस तरह गलत साबित करे। इसी लम्हे शबाना चची की आमद हुई थी। गम और गुस्से से मगलूब होकर फारीना ने वो फैसला कर डाला जो उसने कभी ख्वाब में भी ना सोचा था। बानो बता रही है मेहमान आए हुए हैं। कौन आया है फारीना? उन्होंने ताजुब के आलम में दरियाफ्त किया। नुज़रत खाला और नाना जान आए हैं, आइए आप भी मिल लीजिए। वो उन्हें साथ लेकर अंदर दाखिल हुई। शबाना अपनी हैरत छुपाती बहुत तपाक से नुज़रत खाला से गले मिली, साथ ही निहायत अदब से नाना जान को सलाम किया था। अभी कल आपने मुझसे वासिफ के रिश्ते पर रजामंदी चाही थी ना, आज मैं सबके सामने आपको रजामंदी देती हूँ। मुझे ये रिश्ता मंजूर है, आप शबाना चची को हाँ कर दीजिए। फारीना ने बात ना की थी बल्कि एक बम फोड़ा था। एक लम्हे को सब बेयकीनी से उसको तकने लगे। शबाना चची अलबत्ता खुशी से बेहाल हो गई थी। मेरी बच्ची, मेरी चंदा, अल्लाह तुझे खुश रखे, ढेरों खुशियां तेरी झोली में डाले मेरे वासिफ के साथ। एक मिनट खातून, आप खामोश हो जाइए। बच्ची की बात पर इतना खुश होने की ज़रूरत नहीं, फैसला करने को हम बड़े बैठे हैं। नाना जान ने नागवारी से शबाना चची को टोका। फैसला तो हो गया अब्बा मियाँ, जब हमारी बेटी ने खुद ही रजामंदी दे दी तो आप कौन होते हैं दखल अंदाजी करने वाले? शबाना चची ने नाना जान की बात को रत्ती बराबर भी अहमियत न दी। खालू जान ठीक कह रहे हैं शबाना भाभी। खालू जान फारीना के नाना ही नहीं सरपरस्त भी हैं, फैसला उन्होंने करना है। फारीना बेटा आप कमरे में जाएं। अब्बी खफगी भरे अंदाज में फारीना से मुखातिब हुए, लेकिन उसे अब्बी की खफगी से ज्यादा उनकी इज्जत की परवाह थी। उसे महज अपने दिल की खुशी के लिए वो रिश्ता कबूल ना था, जिसकी वजह से उसके अब्बी का सर ताउम्र नाना जान के सामने झुका रहे। वासिफ उनका भतीजा था, अब्बी के सामने किस कदर शुक्रगुजारी का इजहार करता था। आज वो पढ़ लिख कर जिस मकाम पर था, अपने वालिदैन के बजाय सारा क्रेडिट उन्हें देता था। उसे खैरात में मिले हमदान के साथ के बजाय वासिफ की हमराही कबूल थी, जिसमें वो सर उठाकर जी सके। अभी मैंने आपको अपनी मर्जी से आगाह कर दिया है और अच्छा है कि नाना जान और नुज़रत खाला की मौजूदगी में आप इस रिश्ते का बाकायदा ऐलान कर दें। मैं आप तीनों को ही अपना सरपरस्त समझती हूँ। वो नज़रें झुकाकर धीरे से बोली थी। हाँ जी, तो इससे अच्छी बात क्या होगी। खैर से इस खुशी के मौका पर अब्बा जी भी मौजूद है और नुज़रत बहन भी। मैं इस मुबारक घड़ी को खोना नहीं चाहती। आज से फारीना मेरी बेटी, मैं अभी इसे अंगूठी पहनाकर रिश्ता पक्का करती हूँ। नुज़रत के खाला के अरे रे करके रोकने के बावजूद शबाना चची ने अपनी उंगली से अंगूठी निकालकर फारीना की उंगली में पहनाई। अंगूठी खासी खुली है बेटा, याद से धागा लपेट लेना। साथ ही नसीहत से भी नवाजा। फारीना ने जी चची जान कहकर सर झुका लिया था। कमरे में अजीब सा सकूत फैला हुआ था। शबाना चची की आवाज़ ही सन्नाटे को तोड़ रही थी। कल दोपहर का खाना आप लोग हमारे साथ खाइए, इसी बहाने मेरे वासिफ से भी मुलाकात हो जाएगी। लाखों में एक है मेरा बेटा, चांद सूरज की जोड़ी बनेगी फारीना और वासिफ की।
وہ چہکتے ہوئے بولی تھی، کل صبح ہماری واپسی ہے۔ نانا جان سرد مہر سے انداز میں گویا ہوئے۔ صرف شبانہ چچی کو بھی خدشہ ستایا تھا کہ تیکھے تیوروں والے یہ بڑے میاں حیدر کے منہ سے انکار نہ کہلوا دیں۔ سو الوداعی کلمات کر کے جلد ہی واپسی کی راہ لی۔ یہ کیا حماقت کی ہے تم نے فارینہ؟ دل کر رہا ہے تمہیں کس کر ایک تھپڑ لگاؤں۔ حسب توقع سب سے پہلے غصے میں بھری نزت خالہ ہی باس پرس کرنے اس کے کمرے میں آئی تھیں۔ وہ جو نہایت ہی نماک سے انگوٹھی کا سائز چھوٹا کرنے کے لیے اس پر دھاگا لپیٹ رہی تھیں، سر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ کیسی حماقت خالہ، اچھا لڑکا ہے واصف، آپ دیکھے بغیر اسے کیسے ریجیکٹ کر سکتی ہیں؟ میں نے تو بہت سوچ سمجھ کر یہ فیصلہ کیا ہے، واصف سے شادی کی صورت میں ہمیشہ اپنے ابی کے قریب رہ پاؤں گی۔ وہ سادگی سے بولی۔ مجھ سے جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں، تم نے آج بابا کی حیدر بھائی سے کی جانے والی گفتگو سننے کے بعد یہ شوشہ چھوڑا ہے نا؟ وہ اس کی رگ رگ سے واقف تھیں۔ نانا جان کی کون سی بات؟ کیا کہا انہوں نے ابھی سے؟ فارینہ نے تجاہل عارفانہ برتا۔ نزت خالہ اسے کھا جانے والی نگاہوں سے تکتی رہیں۔ فارینہ نے نگاہیں چرائیں۔ ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، حیدر بھائی شبانہ بیگم کو انکار کر دیں گی، تم یہ فیصلے ہم بڑوں پر چھوڑ دو، ہم سب کچھ ٹھیک کر دیں گے۔ میرا فیصلہ نہیں بدل سکتا خالہ جان، وہ دھیمے مگر اٹل لہجے میں بولی۔ فارینہ میری چندا، میری گڑیا، یوں ضد مت کرو، میں صرف تمہاری خالہ نہیں ہوں، تمہیں ماں بن کر پالا ہے میں نے۔ ہمدان کی طرح تم بھی مجھے اتنی ہی عزیز ہو، اور میرے دونوں بچوں کے دل میں کیا ہے یہ مجھ سے بہتر کون جانتا ہے۔ خود پر خوشیوں کے دروازے اپنے ہاتھ سے بند کرنا حماقت کے سوا کچھ نہیں۔ وہ اب اسے پیار سے سمجھا رہی تھی۔ میرے دل میں ہمدان بھائی کے لیے کچھ نہیں خالہ جان، البتہ واصف کے لیے نرم گوشہ ضرور پیدا ہو چکا ہے، آپ اسے ملیں گی تو وہ آپ کو پسند آئے گا۔ اسے پیچھے نہ ہٹنے کا تہیہ کر لیا تھا۔ نصرت بہت دیر تک اسے بے بسی بھری نگاہوں سے تکتی رہیں۔ ٹھیک ہے، اب میں ہمدان کی ماں نہیں بلکہ صرف تمہاری خالہ بن کر بات کر رہی ہوں۔ تم بھلے سے ہمدان سے شادی مت کرو، میں تمہارے لیے کوئی اور اچھا سا لڑکا ڈھونڈ لوں گی۔ شبانہ کا بیٹا تمہارے لیے ہرگز مناسب نہیں۔ میں نے اسے نہیں دیکھا، مانا وہ بہت اچھا ہوگا، لیکن اس کی ماں کس قدر فتنہ پرور عورت ہے تم اس کا اندازہ تک نہیں کر سکتی۔ میں کسی کے عیب اچھالنا پسند نہیں کرتی، لیکن تمہیں اس عورت سے بچانا بھی چاہتی ہوں۔ ندیم بھائی کو اس عورت نے کیسے پھانسا، شادی سے پہلے دنیا میں اس کی کیا شہرت رہی، اس نے کتنے معاشقے بھگتائے، وہ سب جانے دو، لیکن شادی کے بعد اس نے اپنی ساس یعنی ہماری خالہ کا جینا دو بھر کر دیا تھا۔ کھار کر انہوں نے موت کے آغوش میں ہی پناہ ڈھونڈی۔ سباہت آپی کو قدم قدم پر کس طرح مینٹلی ٹارچر کیا، تمہیں تو سب باتوں کا ٹھیک سے علم بھی نہیں۔ اس عورت کی بہو بننے کا مطلب خود کو جہنم میں جھونکنا ہے۔ خود پر یہ ظلم مت کرو فاروق۔ نزت خالہ اسے بے بس سے انداز میں سمجھا رہی تھیں۔ میں صرف یہ جانتی ہوں نزت خالہ کہ واصف ابو کا بھتیجا ہے، اور اس سے شادی کی صورت میں اپنے ابی کے قریب رہ پاؤں گی۔ وہ نظریں جھکا کر بولی۔ نزت خالہ کچھ لمحوں تک اسے خاموشی سے تکتی رہیں۔ ٹھیک ہے، تم اپنی زندگی کے متعلق ہر طرح کے فیصلے کا اختیار رکھتی ہو، اللہ تمہیں ڈھیروں خوشیوں سے نوازے۔ صبح ہماری واپسی ہے، منہ اندھیرے ہی نکلیں گے، ناشتہ بنانے کا تردد مت کرنا۔ تم جانتی تو ہو میں اور بابا ناشتہ بہت دیر سے کرنے کے عادی ہیں، راستے میں کچھ کھا لیں گے، تم بھی تھکی ہوئی ہوگی، آرام کرو، میں بھی اب سونا چاہتی ہوں۔ نزت خالہ نے یکلخت اجنبیت کا لبادہ اوڑھ لیا تھا۔ فارینہ نے بے بسی سے لب کچھ لے، وہ جانتی تھی کہ وہ انہیں بری طرح خفا کر چکی ہے، لیکن اصل مسئلہ یہ تھا کہ وہ انہیں منانے کا حق بھی کھو بیٹھی تھی۔ اپنے کہے کے مطابق نانا جان اور نزت خالہ صبح سویرے ہی واپسی کے لیے نکل پڑے تھے۔ اس کے بعد ان کی جانب سے رابطہ تک نہ کیا گیا تھا۔ ہاں، شروع میں نوریہ کے فون آتے تھے، لیکن جو بات وہ نزت خالہ کے سمجھانے پر نہ سمجھی تو نوریہ بیچاری کی کیا اوقات تھی۔ تھک ہار کر وہ بھی ناراضی کا لبادہ اوڑھ کر رابطہ منقطع کر بیٹھی۔ اب بھی جن کی خاطر اس نے یہ کڑا فیصلہ کیا تھا وہ بھی تو اس فیصلے پر اسے ہوا ہی تھے۔ تم نے اپنے نانا جان اور خالہ کو بہت ہرٹ کیا ہے بیٹا، تمہاری ذات پر مجھ سے زیادہ ان کا حق ہے، اور انہوں نے تمہارے لیے ایک بہترین فیصلہ کیا تھا۔ تمہاری جذباتیت اور حماقت نے سب ختم کر دیا۔ وہ بہت دکھی ہو کر اسے مخاطب کرتے۔ میں اپنے فیصلے پر مطمئن اور خوش ہوں ابھی، اور آپ کو میری خوشی میں خوش ہونا چاہیے، وہ انہیں لسانیت بھرے انداز میں مخاطب کرتی۔ اس رشتے پر اگر کوئی ہستی دل سے خوش تھی تو وہ شبانہ چچی تھیں۔ وہ تواتر سے یہاں کر چکر لگاتی، اسے خود سے لپٹا چمٹا کر پیار کرتی اور خوب ہی واری صدقے جاتی۔ ہر بار وہ اسے شکوہ بھی کرتی کہ وہ ان کے گھر کیوں نہیں آتی۔ ارے وہ صرف تمہارا سسرال تھوڑی ہے، تمہارے چچا کا گھر بھی ہے، آیا کرو، بلکہ رہنے کے لیے آیا کرو، ہمارے گھر میں رونق ہو جاتی ہے تمہارے آنے سے۔ وہ اسے دلار بھرے لہجے میں مخاطب تھیں۔ فارینہ کو البتہ یہ پیار اور دلار مصنوعی اور بناوٹی لگتا تھا، حالانکہ اس کا ان سے زندگی میں زیادہ تعلق واسطہ نہ رہا تھا، اور انہوں نے اس کے ساتھ کچھ خاص برا کیا بھی نہ تھا۔ پھر بھی جانے کیوں وہ اس کو خاصی تیز سرار اور خرانٹ عورت لگتی تھیں۔ شکر ہے چچا کے گھر کے باقی لوگ ان سے مختلف تھے۔ ندیم چچا جب اس کے سلام کے جواب میں شفقت بھرے انداز میں اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے تو وہ شفقت مصنوعی نہ لگتی، لیکن ندیم چچا سے آمنا سامنا بہت کم ہوتا، وہ زیادہ تر اپنے تبلیغی دوروں پر نکلے ہوتے۔
आसिफ आतिफ छोटे थे, खिलंडरे और लाओबाली से। पहले वो उसे सरसरी से अंदाज में सलाम दुआ करते थे, लेकिन अब ये जान कर के वो उनकी भाभी बनने वाली है, उसे मिलते हुए अपनी इश्तियाक भरी कैफियत और खुशी न छुपा पाते थे। हाँ, वो शख्स जिससे उसकी ज़िंदगी का सबसे मज़बूत ताल्लुक जुड़ने वाला था, उसके गुरेज़ भरे रवैये और लाताल्लुकी में कोई फ़र्क ना आया था। बल्कि अब तो उसने यहाँ आना भी बहुत कम कर दिया था। अभी तक फ़ारीना का उससे कोई कल्बी ताल्लुक कायम ना हुआ था। सच तो ये है कि उसकी सोचों और ख्वाबों में अभी भी हमदान का ही गुज़र था। वो उसकी सोचों से लाख पीछड़ छुड़वाने की कोशिश करती, लेकिन आंखें बंद करते ही वो मुजस्सिम होकर सामने आ जाता। हमदान की उसकी ज़िंदगी में क्या हैसियत है, उसका सही इदराक तो उसे अब जाकर हुआ था, लेकिन अपनी अब्बी की खातिर वो ऐसी लाखों मोहब्बतें कुर्बान करने का हौसला रखती थी। दिल की उदासी अपनी जगह, लेकिन अपने फैसले पर उसे एक लम्हे को भी पछतावा ना होता था। उसे क्या खबर थी कि अभी कुछ पछतावे मुकद्दर का हिस्सा बनने बाकी हैं। उसने तो वासिफ का साथ सिर्फ अब्बी की मोहब्बत में कबूल किया था, लेकिन वो ज़बरदस्ती के इस बंधन को खुलूस नीयत से निभाना चाहती थी। लेकिन ये जान कर के वासिफ के लिए भी ये बंधन ज़बरदस्ती गले में डाले गए तोक जैसा है, वो शुशदर ही तो रह गई थी। उस दिन शुबाना चची ने उसे फ़ोन करके बसदे इसरार घर बुलाया था। हैदर भाई तो यहाँ का रास्ता ही भूल गए हैं। मैं तुम्हें लेने आतिफ़ को भेजती हूँ, खाना हमारे साथ खाओ, फिर आतिफ़ ही तुम्हें वापस भी छोड़ देगा। उन्होंने उसकी राय नहीं पूछी थी, बल्कि प्रोग्राम से आगाह किया था। वो इनकार करने के लिए अल्फाज सोचती ही रह गई, और उन्होंने अल्लाह हाफ़िज़ कहकर फ़ोन बंद कर दिया। फ़ारीना ने सोचा जब रिश्ता जुड़ ही गया है तो वो कब तक उन लोगों से यूँ कनी कतराती रहेगी। सो अब्बी को आगाह करके वो आतिफ़ के साथ वहाँ चली गई। जाकर पता चला कि घरवालों ने वासिफ़ की सरप्राइज़ बर्थडे पार्टी प्लान कर रखी है। मुझे पहले बताते, मैं भी कोई गिफ्ट ले आती। वो सरप्राइज़ बर्थडे पार्टी का जानकर जिस विस तो हुई, मगर फिर भी उसे यही कहना था। अरे तुम्हारा आना ही वासिफ के लिए सबसे बड़ा गिफ्ट होगा। शबाना चची मुस्कुराई थी। पूछो अपने भाई से कहाँ रह गया, 15 मिनट पहले फ़ोन किया था तो कह रहा था बस पहुँचने वाला हूँ। उन्होंने आतिफ को मुखातिब किया। फ़ोन करने की नौबत ना आई, वासिफ पहुँच गया था। बर्थडे पार्टी उसके लिए वाकई सरप्राइज़ था, लेकिन उससे भी बड़ा सरप्राइज़ फारीना की यहाँ मौजूदगी थी। सबके साथ फारीना ने भी उसे विश किया था, लेकिन वासिफ के चेहरे के तासुरात अजीब से थे। फारीना इन तासुरात को देख कर उलझ सी गई, क्योंकि ये तय था कि वो खुशी भरे तासुरात ना थे, बल्कि शायद उनसे कोफ्त, बेजारी और नाराज़ी झलकती थी। वो मारे बांधे केक काट कर अपने कमरे में चला गया। ऑफिस में बहुत काम होता है, थक जाता है बेचारा। शबाना चची ने ही बेटे के अक्खड़ रवैये की तवज्जो पेश की थी। फिर उन्होंने उसके मना करने के बावजूद उसकी खूब खूब खातिर में तवाज़ो की। आसिफ भी पेट पूजा करने के बाद इधर उधर खिसक लिए। शबाना चची ने उसे कुछ देर कंपनी दी, फिर वासिफ के लिए प्लेट सजाकर उसे थमाई। मैं ज़रा ये चीज़ें समेट लूँ, तुम ये वासिफ को पकड़ाओ। अरे नहीं चची, चीज़ें मैं समेटती हूँ, आप प्लीज़ खुद दे आएं। उसे प्लेट यूं वापस रखी गोया बिच्छुओं की भरी हो। अच्छा ठीक है, मैं जाती हूँ, फिर वासिफ से ही कहूंगी तुम्हें छोड़ आई। आतिफ आसिफ तो निकल गए अपने दोस्तों के साथ। उनके कहने पर उसे इनकार करने को लब खोलना चाहे, मगर फिर कोई और चारा ना पाकर खामोश हो गई। शबाना चची बेटे के कमरे में जाकर वापसी का रास्ता ही भूल गई थी। घड़ी की सुइयों पर नजर डालकर फारीना को खलजान होने लगा। घर जाकर रब्बी को खाना देना था, इंसुलिन लगानी थी। और सच्ची बात तो यह है कि यहाँ इस घर में उसका दिल घबरा रहा था। शबाना चची को गए काफ़ी देर हो गई तो वो जी कड़ा करके उन्हें बुलाने के लिए उठी। वासिफ के कमरे के पास पहुंचकर अंदर आने वाली आवाज़ों ने उसके पाँव जकड़ लिए। जब मैंने आपको साफ साफ बता दिया था कि किरण के अलावा किसी से शादी करने का सोच भी नहीं सकता, आप ये नाम निहाद रिश्ता फिलफोर ख़त्म करें। आप उल्टा ये रिश्ता मजीद पक्का करने के चक्कर में हैं। वासिफ की झुंझलाई आवाज़ बुलंद हुई थी। और मैंने तुझे कह दिया था कि मेरे जीते जी तेरी किरण से शादी नहीं हो सकती। क्या मिलेगा तुझे उससे शादी करके? कंगले और कलाश हो गए हैं वो। तेरे खालू का बाल बाल कर्जों में जकड़ गया है। बेटी को जहेज के नाम पर फूटी कोड़ी देना तो दूर की बात, उससे शादी की सूरत में तुझे उसके टब्बर की भी कफालत करनी पड़ जाएगी। शबाना चची घुरा कर बोली थी। हाँ तो जो मुझसे हो सका ज़रूर करूंगा। मोहब्बत सिर्फ अच्छे दिनों की साथी नहीं होती है, हमारा हर दुख सुख साझा है। वो ठोस लहजे में बोला था। मेरी बर्दाश्त का मजीद इम्तिहान ना ले वासिफ, तेरी ये सारी आशिकी तेरी नाक के दराज से बाहर निकाल करूंगी। तेरी अच्छी नौकरी लग गई है तो खुद को बहुत फने खान समझने लग गया है। इस महंगाई के दौर में तेरी तनख्वाह कुछ भी तो नहीं। फिर फारीना से शादी के फ़ायदे सोच। ये घर जिसमें हमने सारी ज़िंदगी गुजारी है अकेले तेरे बाप का नहीं, हैदर बराबर का हिस्सेदार है इसमें। मुझे सारी ज़िंदगी यही धड़का लगा रहा कि कब हैदर भाई अपने हिस्से का तकाजा कर दें। फारीना से शादी की सूरत ये घर बिला शिरकत गैर हमारा होगा। और ये सिर्फ ये घर ही क्यों, हैदर भाई का अपना घर जानता है इस इलाके में ज़मीन के रेट कहाँ से कहाँ पहुंचे खड़े हैं। करोड़ों की मालियत है उस घर की, और हैदर भाई के बाद वो घर भी फारीना मतलब हमारा। सौ बीमारियां चिमटी हैं तेरे चाचा की जान को, और कितना जी लेगा वो। मुझे तो हैरत है इस बात के बाद उसने इतने बरस भी कैसे निकाल दिए। लैला मजनू वाली मोहब्बत ही दोनों में। मुझे तो लगता था मजनू इस गम में तड़प तड़प कर जान दे देगा, मगर खासा ढीठ वाकई
خدا کے لیے بس کریں امی جان، امی چچا جان میرے محسن ہیں اور میں محض دولت جائیداد کے لالچ میں اپنے محسن سے دغا نہیں کر سکتا، فارینہ میں جان ہے ان کی، مجھ سے شادی کی صورت فارینہ کی جھولی میں سکھ کا کوئی لمحہ نہیں آئے گا، میں کرن کا مقام کسی اور کو دے ہی نہیں سکتا، آپ معذرت کر کے یہ رشتہ ختم کر دیں ورنہ یہ کام مجھے خود کرنا پڑے گا۔ واصف کے کہنے پر شبانہ چچی مزید غضبناک ہوئی تھی، فارینہ میں مزید سننے کی تاب نہ تھی، وہ خاموشی سے پلٹ گئی، شکر ہے اسی وقت عاطف بھی آ گیا۔ عاطف پیارے بھائی مجھے گھر چھوڑاؤ، ابی کی دوا کو دیر ہو رہی ہے، وہ اپنی اندرونی کیفیت چھپاتی منت بھرے لہجے میں عاطف سے گویا ہوئی، امی نے تو کہا تھا آپ کو واصف بھائی چھوڑ آئیں گے، وہ ہچکچایا، ٹھیک ہے تم جانا نہیں چاہتے تو میں کوئی رکشہ ٹیکسی پکڑتی ہوں، وہ ہوا ہوئی تو عاطف فوراً سنے تو صحیح آپ ہی کہتے اس کے پیچھے لپکا۔ وہ دن آخری دن تھا جب وہ شبانہ چچی کے ہاں گئی، اس کے بعد ان کے بار بار اصرار پر بھی اس نے وہاں کا رخ نہ کیا، وہ البتہ اسی تواتر کے ساتھ آتی تھیں بلکہ اکثر واصف کے ہمراہ ہی آتی۔ فارینہ کبھی نہ جان پائی کہ واصف نے ماں کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے ہیں یا فی الحال وہ مناسب وقت کا منتظر ہے، وہی مناسب وقت جس کی فارینہ بھی منتظر تھی۔ یہ تو طے تھا کہ وہ زبردستی اس کی زندگی کا حصہ نہیں بننا چاہتی تھی، لیکن وہ ابھی کے سامنے اپنے غلط فیصلے کا اعتراف کرنے کی ہمت بھی نہ پاتی تھی۔ ابھی تو وہ کبوتر کی طرح کے موندے زندگی کے دن گزارے چلی جا رہی تھی، ساری توجہ اپنی پڑھائی کی جانب مبذول کر دی۔ وہ تعلیم کے میدان میں قابلیت کے جھنڈے گاڑ کر اپنے ابی کا سر فخر سے بلند کرتی جا رہی تھی۔ پھر ایک دن نوریہ نے دوبارہ رابطہ کیا تھا، وہ یہ دوست ناراضی نبھاتے نبھاتے تھک چکی تھی اور اب اسے اپنی شادی پر مدعو کر رہی تھی۔ فارینہ خود اپنے پیاروں سے اتنا عرصہ دور رہ کر بہت بے قرار تھی، بھلے سے وہ اسے خفا ہی رہیں اور وہ ایک بار ان کی سب کی صورت تو دیکھ لے گی، اب بھی اس کے وہاں جانے کے فیصلے پر بہت خوش ہوئے تھے۔ تم خیر سے جاؤ، شادی سے ایک دن پہلے میں بھی پہنچ جاؤں گا، نورینا نے مجھے بلایا ہے، آپ کو تو کسی نے رسمی دعوت نامہ بھی نہیں بھیجا، آپ کا آنا مناسب نہیں، اسے آج بھی اپنے ابی کی عزت ہر چیز سے پیاری تھی۔ نوریہ میری بھی بیٹی ہے اور بیٹیوں کی خوشی میں شامل ہونے کے لیے کسی کی دعوت نامے کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ وہ اس کا سر تھپ تھپاتے ہوئے مسکرایا، ایسے ہی اسے اپنے ابی دنیا میں سب سے پیارے نہ لگتے تھے، اسے ان کا ہاتھ چوم لیا تھا اور اب یہاں آ کر اسے سب سے مشکل کام ہمدان کا سامنا کرنا لگ رہا تھا۔ ایک گھر میں رہتے ہوئے اسے چھپے رہنا کب تک ممکن تھا؟ ناشتے کی میز پر اسے آمنا سامنا ہو ہی گیا۔ فارینہ کی حیرت کی کوئی انتہا نہ رہی جب ہمدان نے پرتپاک انداز میں اس کی خیریت دریافت کی تھی۔ وہ اس کی جانب سے ایک شکوہ کی نگاہ کی متمنی تھی، وہ بھی اگر خالہ کی طرح اسے اجنبیت کا لبادہ اوڑھ کر ملتا تو شاید فارینہ کے تڑپتے دل کو قدرے قرار آتا۔ یہ احساس ہی کتنا خوشگن ہوتا کہ ہمدان اس سے ناراض اور خفا ہے، وہ ابھی تک اس کے دل کا مکین تھا، لیکن گزرے وقت نے شاید ہمدان کے دلی جذبات بدل دیے تھے۔ پہلے راستہ تم نے خود بدلا ہے فارینہ بی بی، ہمدان کی سوشی میں تمہارے لیے جوگ لے گا۔ وہ اسے زائیہ انداز میں خود سے مخاطب ہوئی اور پھر اس کے نے اتفاقاً ہمدان کے لبوں سے بھی کچھ اس قسم کی بات سن لی۔ امی کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ آپ فارینہ سے یوں روڈلی بیہیو کیوں کر رہی ہیں؟ کتنے عرصے بعد آئی ہے وہ، اسے وارم ویلکم دیں۔ وہ نزت خالہ سے مخاطب تھا، اسے خفگی ختم کرنا میرے اختیار میں نہیں، اسے اپنی ضد اور ہٹ دھرمی سے سب کچھ ملیا میٹ کر دیا، اپنا سکھ اور خوشیاں داؤ پر لگانے کے ساتھ ہم سب کے ہاتھ بھی بے دردی سے نوچ ڈالے۔ جب بچے اپنی ضد اور منمانی پر اتر آئے تو ماں باپ کو بھی خفا ہونے کا پورا حق حاصل ہوتا ہے۔ نزت اپنے رویے پر خود کو حق بجانب گردان رہی تھی، فارینہ کا جی چاہا وہ جا کر خالہ سے لپٹ جائے، یہ خفگی ہی تو اپنائیت کا سب سے بڑا ثبوت تھی۔ ہمدان کی اگلی بات نے فارینہ کو مزید رنجیدہ کر دیا تھا۔ فارینہ نے اپنی زندگی کے متعلق جو فیصلہ لیا آپ کیوں سمجھتی ہیں وہ نانا جان کی ضد میں آ کر لیا؟ یہ بھی تو ہو سکتا ہے وہ اپنے چچا زاد کو پسند کرنے لگی ہو، آپ نے خود ہی تو بتایا تھا کہ وہ اپنے منہ سے اقرار کر رہی تھی کہ رشتہ اس کی مرضی پر جڑا ہے۔ ہمدان نے ماں کو سمجھانا چاہا، تو میں تمہاری بھی تو ماں ہوں نا، تمہارا دل ٹوٹنے پر میں کیسے مطمئن اور خوش رہ سکتی ہوں؟ تم لاکھ اپنے دلی جذبات مجھ سے چھپاؤ، کیا میں نہیں جانتی تمہارے دل میں فارینہ کی جگہ کوئی اور نہیں لے سکتا؟ ورنہ کیوں اب تک شادی سے انکاری ہو؟ چھوٹی بہن رخصت ہو کر جا رہی ہے اور تمہاری نہ ہاں میں نہیں بدلی۔ اوفو کتنی بار آپ کو سمجھا چکا ہوں، فارینہ کے لیے میرے دل میں کچھ نہیں، بچپن یا لڑکپن کی حماقت کہہ لیجیے، جب واقعی اپنے دل میں اس کے لیے کچھ فیلنگز رکھتا تھا، اور اس میں بھی شاید آپ کی اور نانا جان کی باتوں کا عمل دخل تھا۔ ہمیشہ مجھے یہ باور کروایا کہ فارینہ نے ہی میری زندگی میں آنا ہے، لیکن موم آئی ایم اے میچور پرسن ناؤ، میری زندگی کی ترجیحات بدل چکی ہیں، مجھے ایک پر اعتماد میچور اور اپنے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چلنے والا لائف پارٹنر چاہیے، اگر اس کا تعلق میری ہی فیلڈ سے ہو تو اور بھی اچھا ہے۔ ابھی تو ہاسپٹل اسٹیبلش کرنے کے چکر میں اس جانب زیادہ فوکس نہیں کر پایا، لیکن اب آپ کو یقین دلاتا ہوں اس معاملے میں مزید دیر نہیں کروں گا، جلد آپ کو خوشخبری سناؤں گا، لیکن پلیز آپ فارینہ سے اپنا بیہیویئر درست کریں، آپ اس کی ماں کی جگہ ہیں۔
مزید خفگی مناسب نہیں، اس کی خوشیوں میں بھی کھلے دل سے شامل ہوں اور اسے اس گھر میں اسی حق سے رہنے کا موقع دیں جیسے وہ پہلے یہاں رہتی تھی۔ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے جب وہ بالکل اجنبیوں کی طرح سر جھکا کر ایک طرف بیٹھی ہوتی ہے۔ ہمدان ماں کو سمجھا رہا تھا، فارینہ ماں بیٹے کی مزید گفتگو سن نہ پائی، اسے نوریہ پکار رہی تھی، وہ پلٹ گئی۔ ہاں، شام جب نوریہ کی مہندی کی تقریب جاری تھی، اس کے کزنز خوب ہلا گلا کر رہے تھے، فارینہ خاموشی سے اٹھ کر کمرے میں آ گئی۔ جانے کیوں دل میں عجیب سی وحشتوں نے ڈیرا ڈال لیا تھا۔ وہ نوریہ کی خوشی میں دل سے خوش ہونا چاہتی تھی، لیکن جانے کیوں دل ڈوبتا جا رہا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ ہاتھ پاؤں ٹھنڈے اور بے جان سے ہو رہے تھے۔ شاید دل نے خود پر دھرا بوجھ جسم کے ساتھ بانٹ لیا تھا اور جسم پہ بوجھ سہارنے کی سکت نہ رکھتا تھا۔ اس نے 2 گلاس پانی پیا لیکن طبیعت میں کچھ افاقہ نہ ہوا۔ تقریب میں سب سے پہلے اس کی کمی ہمدان نے ہی محسوس کی تھی، وہ اس کی تلاش میں اندر آیا تھا۔ کیا ہوا فارینہ، آر یو آل رائٹ؟ وہ دونوں ہاتھوں میں سر دیے بیٹھی تھی۔ ہمدان کی آواز پر سر اٹھا کر خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ طبیعت تو ٹھیک ہے تمہاری؟ وہ واقعتاً پریشان ہوا۔ اس بار بھی کوئی جواب نہ ملا، وہ واپس پلٹا تھا۔ چند لمحوں بعد نصرت اس کے ہمراہ تھی۔ فاروق، کیا ہوا بیٹا، یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ چلو وہاں نوریہ تمہارا پوچھ رہی ہے۔ نصرت اس سے نرم لہجے میں مخاطب ہوئی اور لہجے کی اتنی سی نرمی بھی فارینہ کے لیے بہت تھی۔ وہ خالہ جان کہہ کر ان سے لپٹ گئی تھی اور پھر دھواں دھار رونا شروع کر دیا۔ فارو میری جان، میری چندا، کیا ہوا ہے؟ کیوں خود کو ہلکان کر رہی ہو؟ نصرت خالہ کی ساری خفگی بھی گویا پل بھر میں بھاپ بن کر اڑی تھی۔ وہ اسے اپنے سینے سے چمٹائے اسے چپ کروانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے ہاتھ دیکھو ہمدان، بالکل ٹھنڈے برف ہو رہے ہیں، جسم بھی کانپ رہا ہے، مجھے یہ ٹھیک نہیں لگ رہی۔ نصرت خالہ اس کی حالت دیکھ کر مدہوش ہوئیں۔ آپ اسے لٹائیں مما، میں بی پی آپریٹرس لاتا ہوں۔ وہ واپس پلٹا، پھر جب اس کا بی پی چیک ہوا تو وہ خطرناک حد تک لو تھا۔ ہمدان کا ہاسپٹل قریب ہی تھا، اس نے فون کر کے سامان منگوایا اور فوراً ڈرپ لگائی تھی۔ خالہ اس کے سرہانے بیٹھی تھی، نانا جان بھی آ گئے۔ آپ لوگ پلیز فنکشن اٹینڈ کریں، میں ٹھیک ہوں اب۔ وہ شرمندگی سے زمین میں گڑی جا رہی تھی۔ اس سے تو اچھا تھا وہ یہاں آتی ہی نہ، ناحق سب کو پریشان کیا۔ نصرت، تم جاؤ، میں ہوں فارینہ کے پاس۔ ہمدان، تم بھی جاؤ، ڈرپ ختم ہونے لگے گی تو میں تمہیں فون کر کے بلا لوں گا۔ نانا جان نے بیٹی اور نواسے کو مخاطب کیا۔ نصرت خالہ اسے یوں چھوڑ کر جاتے ہوئے متذبذب تھیں، لیکن ہمدان نے نانا کی بات کی تائید کی۔ آئے مما، نانا جان ہے نا اپنی نواسی کا خیال رکھنے کو، اس سے پہلے ہم سب کی غیر موجودگی کو محسوس کر کے نوریہ بھی یہاں آن ٹپکے ہمارا باہر جانا ہی مناسب ہے۔ وہ ماں کو ساتھ لے کر چلا گیا۔ وہ اب کمرے میں نانا نواسی ہی رہ گئے تھے۔ میں تو تمہاری شکل دیکھ کر پہلے ہی ٹھٹکا تھا، برسوں کی بیمار لگی تھی مجھے، جانے تمہارے باپ۔ پلیز نانا جان، میری ابی کو آپ تو معاف کر دیں، بخش دیں انہیں۔ ایک آپ کی بیٹی سے محبت کے سوا ان کا کوئی اور جرم نہیں، اور اس جرم میں آپ کی بیٹی برابر کی قصوروار تھی۔ پھر آپ میرے ابی کو ہی ہر بات کا الزام کیوں دیتے ہیں؟ وہ جیسے پھٹ پڑی۔ نانا جان ایک لمحے کو بالکل چپ ہو گئے۔ سوری نانا جان، میں آپ کے سامنے زبان درازی کا سوچ بھی نہیں سکتی، لیکن میں اب تھک گئی ہوں اور مجھے لگتا ہے جیسے مما آپ کے اور ابی کے بیچ فاصلوں کو پاٹنے کی کوشش کرتی دنیا سے چلی گئیں۔ میرا انجام بھی یہی ہوگا۔ مجھے آپ سے بھی بہت پیار ہے اور اپنے ابی میں تو جان ہے میری، اور میں نے اپنے ابی کو تو ہمیشہ ہی آپ کا احترام کرتے دیکھا، کبھی آپ کے خلاف ایک لفظ نہیں بولا انہوں نے، مگر آپ کے ان سے شکوے ختم ہی نہیں ہوتے۔ ان کی خاطر آپ لوگوں سے کنارہ کشی اختیار کی میں نے۔ آپ جاننا چاہتے ہیں میری حالت کی وجہ، تو اس کی واحد وجہ یہی ہے۔ میں آپ لوگوں کی دوری بھی نہیں سہ سکتی، لیکن اپنے ابی کی تحقیر بھی برداشت نہیں کر سکتی۔ مجھے لگتا ہے مما نے بھی اس کوشش میں ناکامی کے بعد تھک ہار کر موت کو گلے لگایا تھا، اور اب میں بس ایک لفظ اور نہیں، بوڑھے نانا کی برداشت کا اور امتحان مت لو۔ تمہیں اندازہ بھی ہے تم میرے لیے کیا ہو، میری صباحت کی آخری نشانی ہو، اور صباحت میرے لیے کیا تھی تم تو کیا کوئی بھی اس کا تصور نہیں کر سکتا۔ میری پہلوٹی کی اولاد، میرے جگر کا ٹکڑا، میرے جینے کا جواز ہی وہ۔ مجھے نہیں علم کہ دنیا کا ہر باپ ہی اپنی بیٹی سے اتنی محبت کرتا ہے، یا مجھے ہی اپنی بیٹی اس قدر پیاری تھی۔ اس کے پاؤں میں کانٹا بھی چبھتا تو میری جان پر بناتی، وہ بھی مجھے دیوانہ وار چاہتی تھی، لیکن پھر درمیان میں تمہارا باپ آ گیا۔ مجھے لگا تھا کہ میری محبت میں اتنی طاقت ضرور ہے کہ میں اپنی بیٹی سے اپنا فیصلہ منوا لوں گا۔ میں اس کے لیے ایک بہترین زندگی کا متمنی تھا، جانتا تھا حیدر سے شادی کی صورت میں اسے کن صعوبتوں سے گزرنا پڑے گا، لیکن وہ اپنے باپ کے اندیشوں سے دھڑکتے دل کو مزید بے قراریاں سونپ کر اپنی زندگی کا فیصلہ اپنے ہاتھ میں لے بیٹھی۔ اس نے میری محبت پر حیدر کی محبت کو فوقیت دی، اور میں مانتا ہوں ایک کم ظرف شخص ہوں، یہ بات کبھی اپنے دل اور دماغ سے نکال ہی نہ پایا۔ وہ ٹوٹے بکھرے لہجے میں اعتراف کر گئے تھے۔ مما اب اس دنیا میں نہیں نانا جان، ان کی شادی آپ کے منتخب کردہ شخص سے بھی ہو جاتی تو ان کی موت کا معین وقت نہ بدل سکتا تھا۔ کیا آپ کے دلی اطمینان کے لیے یہ بات کافی نہیں کہ آپ کی بیٹی اپنے من پسند جیون ساتھی کے ساتھ بھرپور خوشگوار ازدواجی زندگی گزار کر اس دنیا سے رخصت ہوئی؟ آپ کی بیٹی جتنی اچھی تھی تو وہ میرے ابی جیسا اچھا شخص ہی ڈیزرو کرتی تھیں۔ اللہ نے ان دونوں کو ایک دوسرے کے لیے ہی بنایا تھا۔ آپ اب تو اپنی بیٹی کو قبول کر لیں، یقین جانیں میری ماں کی مضطرب روح کو بھی سکون مل جائے گا۔
आंसू तवातुर से उसके गालों पर बह रहे थे। नाना जान ने तकान भरी मुस्कुराहट से उसे देखा। वो सबाहत की बेटी थी और उसी जान फिशानी से हैदर का मुकदमा लड़ रही थी। वो बेटी के सामने कभी एक इकरार न कर पाए, लेकिन आज नवासी ने उनके लबों से एतराफ़ शिकस्त सुन लिया था। तुम्हारा बाप एक बेहतरीन इंसान है। जब उसने अपने असूलों पर समझौता ना करते हुए अपने आला कैरियर पर लात मारी थी, मुझे उसी वक्त एहसास हो गया था कि मेरी सबाहत का इंतखाब मामूली नहीं। उसकी ईमानदारी, असूल पसंदी, आला ज़र्फ़ी, शराफ़त, नजाबत, मुझे किसी चीज़ से इनकार नहीं। बस मैं अपनी बेटी की मोहब्बत में डूबा एक कमज़र्फ़ बाप साबित हुआ, जिसकी अना ने ये गवारा ही ना किया कि उसकी लाडली ने बाप की मोहब्बत पर एक दूसरे शख्स की मोहब्बत को फ़ोक़ियत दी है। वो थके हारे अंदाज में एतराफ़ कर बैठे थे। शायद अब आप अपनी जगह दुरुस्त थे, खुद को इल्ज़ाम मत दें। मैं कुछ ज़्यादा ही बोल गई। आई एम सॉरी नाना जान। उनका एतराफ़ उसे खुश करने के बजाय मज़ीद शर्मिंदा कर गया था। नहीं, मैं खुद को कोई इल्ज़ाम नहीं दे रहा, बल्कि अब तो वक़्त आ गया है कि मैं खुद पर लगा एक और इल्ज़ाम मिटा सकूँ। बेटी की खुशियों में दिल से शरीक ना होने का अफ़सोस तो कभी ख़त्म नहीं हो पाएगा, लेकिन अपनी नवासी के दिल को उजाड़ने का इल्ज़ाम तो नहीं सह सकता ना। बल्कि सिर्फ़ नवासी ही क्यों, नवासा भी तो मुतासिर फ़रीक है। और लो देखो वो आ भी गया। हमदान को आता देख कर वो होले से मुस्कुराए थे। फ़ारिना उनकी बातों में रब्त तलाश करने की कोशिश में नाकाम हुई हुई। ड्रिप खत्म होने वाली है, ये तो मैं खुद ही आ गया, आपने मुझे बुलाया क्यों नहीं? वो नाना जान से इस्तफ़सार कर रहा था। वो जवाब दिए बिना फ़कत मुस्कुरा दिए। हमदान अब फ़ारिना की जानिब मुतवज्जह होकर उसकी हैरियत पूछने लगा, ठीक है अब माशाअल्लाह तुम ड्रिप हटाओ, मैं अपनी बेटी को अपने कमरे में लेकर जा रहा हूँ, वहाँ सुकून से सो जाएगी। उन्होंने फ़ारिना पर मोहब्बत भरी निगाह डाली। फ़ारिना नम आँखों से मुस्कुरा दी। अगली सुबह फ़ारिना की बहुत देर से आँख खुली। शायद हमदान ने रात को उसे सुकून बख्श दवा देकर सुलाया था। आज नूरिया की रुखसती थी। वो इतने अहम दिन ऐसे घोड़े गधे बेचकर कैसे सो सकती थी? घड़ी पर निगाह डालकर वो जल्दी से बिस्तर से नीचे उतरी। एकदम फिर ज़ोर का चक्कर आया था। इतने में ही नूरिया कमरे में दाखिल हुई। वो आते के साथ ही फ़ारिना से लिपट गई। नूरिया मुझे चक्कर आ रहे हैं। उससे उसे खुद से अलग करना चाहा। तगड़ा सा नाश्ता करके चक्कर दूर भगाओ, वरना तुम्हारे डॉक्टर साहब से कहती हूँ तुम्हें फटाफट ताकत के 2-4 इंजेक्शन लगा दें। वक़्त कम है मेरी जान। एक दिन के शॉर्ट नोटिस पर सब कैसे होगा? शॉपिंग की ज़िम्मेदारी तो चलो मेरी चच्ची जान ने उठा ली है। उनकी बहन का अपना बुटीक है, शानदार सा ब्राइडल ड्रेस वो आ जाएगा, लेकिन दुल्हन सिर्फ़ ब्राइडल ड्रेस पहनकर थोड़ी बन सकती है। 100 लवाज़मात होते हैं। मम्मा बाकी तैयारियाँ देखेंगी और तुम और मैं सीधे पार्लर जाएँगे। कितना काम होना है अभी लड़की तुम पर। तुम तो मेरी शादी पर भी धुला हुआ मुँह उठाकर आ गईं। चलो मेरी शादी पर तो ये मुँह चल सकता था, लेकिन एक भी फेशियल के बिना दुल्हने बनना किस कदर क्या बकवास किए जा रही हो। मुझे तुम्हारी गुफ्तगू का एक भी लफ्ज़ पल्ले नहीं पड़ा। नूरिया की बेरब्त बातों पर उसका सर मज़ीद चकराया था। वक़्त बहुत कम है मेरी जान, चलो मैं तुम्हें मुख्तसर बताती हूँ। अभी 1.5 घंटा पहले हैदर खालू मेरी शादी में शरीक होने पहुँचे। उन्हें तुम्हारी तबीयत की खराबी के बारे में मुख्तसरन बताया गया। वो तो परेशान होकर तुम्हें देखने आ रहे थे, लेकिन नाना जान ने उन्हें रोक लिया। पहले तो अपने माज़ी के तर्ज़ अमल पर 2-4 भारी से डायलॉग बोले, जो मेरे तो सर पर से गुज़र गए। फिर फ़कत इतना बोल पूछा कि हैदर मियाँ तुम जैसा असूल पसंद शख्स एक बेअसूली गवारा कर सकता है? खालू जान ने कहा हुक्म कीजिए। नाना जान ने फिर फ़ौर हुक्म सुनाया कि वो अपने भतीजे से तुम्हारी मंगनी तोड़कर हमदान भाई से तुम्हारा रिश्ता जोड़ दें। फिर हैदर खालू ने उस नाम नेहाद रिश्ते की हकीकत से आगाह किया, तुम्हारा कज़न किसी और को पसंद करता है। वो हैदर खालू को कब का ये रिश्ता हकीकत बता चुका है। तुम्हारी चची फ़कत लालच में आकर तुमसे रिश्ता जोड़ना चाह रही थीं। और तुम्हारे चचा समेत सब घरवाले इस बात पर शर्मिंदा हैं। उन्होंने घरवालों से मशवरा किए बिना ये रिश्ता पेश किया था, जो किसी बड़े के कबूल करने के बजाय एक कमअक्ल, नापसंद और जज़्बाती लड़की ने फ़ौरन कबूल कर लिया था। लेकिन 4 महीने पहले हैदर खालू ने अपनी भावज से साफ-साफ माज़रत कर ली थी, और जब हैदर खालू ने ये हकीकत नाना जान को बताई तो उन्होंने पहले तो वफ़ूर मसर्रत से खालू को गले से लगाया। फिर मम्मा से पूछा, बेटी रुख़सत करने से पहले घर में बहू लाने के मुतल्लिक क्या ख़्याल है? और मम्मा तो इस नेक ख़्याल को कैसे रद्द करतीं? खुशी के मारे इकरार में गर्दन हिला रही हैं और आँखों से टिप-टिप आँसू गिर रहे हैं। नूरिया ने मुख्तसर तरीन अल्फाज़ में सारी मंज़रकशी कर दी थी। फ़ारिना हैरत से मुँह फाड़े उसे देख रही थी। इसी लम्हे नाना जान की मैयत में अब्बी अंदर दाखिल हुए और वो उठकर बाप से लिपट गई। ये नूरिया क्या कह रही है अब्बी? आप मुझे यूँ यकलख्त खुद से जुदा कैसे कर सकते हैं? उसकी आवाज़ कँप-कँप आ गई। फ़िक्र मत करो बेटे, इस बात का इंतज़ाम कर लिया है मैंने। तुम्हारे बाप की रिटायरमेंट सर पर आन पहुँची है। हम उसे वहाँ अकेला हरगिज़ ना छोड़ेंगे। सबाहत ने उसे ज़बरदस्ती मेरा दामाद बनाया था, तो मैं इतनी ज़बरदस्ती तो इसके साथ करने का हक़ रखता हूँ कि उसे दामाद के साथ-साथ घर दामाद के रुतबे पर भी फ़ाइज़ कर दूँ। ये यहाँ इस घर में हमारे साथ नहीं रहना चाहता। मत रहे, अनेक्सी खाली पड़ी है, वहाँ आकर रहने लगे। तुम 24 घंटे किसी भी वक़्त अपने बाप से मिलने जा सकोगी, और ये फ़ारिग रहेगा कब? मुझ बुड्ढे को भी किसी ने तो कंपनी देनी है। ससुर दामाद में अदब पर सैर हासिल तबसरे होंगे और शतरंज की बाज़ियाँ जमेंगी।
नाना जान की बशाशत का अजब ही आलम था। फारीना ने बेयकीनी से बाप को देखा। सिर्फ तुम ही तो मुझसे मोहब्बत की दावेदार नहीं फारू, मैं तुम्हारा बाप हूँ। तुम्हें खुद से बढ़कर चाहता हूँ। तुम्हारी खुशी और दिली इत्मीनान के लिए मुझे घर दामाद बनना भी गवारा है। वो उसकी पेशानी चूमते हुए मुस्कुराकर मुखातिब हुए, लेकिन अब भी फारीना का दिमाग माऊफ हुआ जा रहा था। लेकिन वेकिन कोई नहीं, डट कर नाश्ता करो, बाकी किसी भी बात के लिए अपने दिमाग पर जोर मत डालो। तुम्हारी तसल्ली के लिए फ़कत यही बात काफ़ी है कि अब तुम्हारा खड़ूस नाना और शरीफुन नफ्स बाप एक ही पेज पर हैं। नाना जान मुस्कुराते हुए मुखातिब हुए। ससुर की बात सुनकर हैदर भी आसूदगी से मुस्कुराए। आओ फटाफट नाश्ता करें फारू, फिर बहुत काम निपटाने हैं। नूरिया उसका बाजू पकड़कर उजरत में खींचती हुई लेकर चली गई। फारीना के पास भी खुद को हालात के रहम करम पर छोड़ने के सिवा कोई चारा न बचा था। नूरिया और हमदान के दो दयाल वाले बहुत जिंदा दिल लोग थे। उन्होंने इस अर्जेंट शादी को यादगार बनाने में कोई कसर न छोड़ी थी। निहायत धूमधाम से रुखसत होकर वो इस वक्त हमदान के सजे सजाए बेडरूम में मौजूद थी। नुज़रत खाला अभी उसे ढेरों प्यार करके कमरे से निकली थी। उनके जाने के जरा देर बाद ही हमदान कमरे में दाखिल हुआ। शर्माती लजाती दुल्हन के बजाय सर्दो सपाट चेहरे वाली कदरें खफा सी दुल्हन मुंतजिर मिली। सब कुछ इतना अचानक हुआ है यार, मुझे तो अपनी खुशबख्ती पर यकीन ही नहीं आ रहा। आज तुम मेरी बनकर मेरे पास हो, मैं तुम्हें बता नहीं सकता अपनी खुशी का आलम। वो अपनी बेपाया खुशी को छुपा ना पा रहा था। मुझे नहीं पता था आप इतनी अच्छी एक्टिंग भी कर लेते हैं। फारीना की आंखें डुबडुबा गईं। वो हमदान और नुज़रत खाला की इत्तफाकन गुफ्तगू का एक लफ्ज़ भी तो ना भूली थी। आज वो फ़कत अपनों की मोहब्बत की खातिर अपनी इज़्ज़त नफ्स का गला घोंट कर हमदान की ज़िंदगी में शामिल हुई थी, लेकिन ये एहसास कि उसे ज़बरदस्ती किसी की शादी में शामिल किया गया है, उसे चैन ना लेने दे रहा था। मेरे किस अमल को आप एक्टिंग के ज़ुमरे में डाल रही हैं जानेमन, वज़ाहत करेंगी? वो उसकी बात सुनकर हैरान हुआ था। फारीना खुद न समझ पाई कि उसके चेहरे की लाली इस तर्ज़ तख़ातुब का नतीजा है या गुस्से की शिद्दत ने तपाया था। जो भी था वो मज़ीद बर्दाश्त न कर पाई। मुझसे अपनी खुशी का झूठा इज़हार मत करें। मैंने आपकी और नुज़रत खाला की गुफ्तगू अपने कानों से सुनी थी। आप मुझसे मोहब्बत को बचपन या लड़कपन की हमाकत करार दे रहे थे। ये भी कि अब आप एक मैच्योर शख्स हैं और आपकी ज़िंदगी की तरजीहात बदल चुकी हैं और आपको अपने लिए अपनी ही फ़ील्ड से ताल्लुक़ रखने वाली कॉन्फिडेंट और मैच्योर लाइफ़ पार्टनर चाहिए। और आप तो इस हवाले से जल्द खाला जान को कोई खुशखबरी भी सुनाने वाले थे। वो तीखे तेवरों से उसे उसकी गुफ्तगू का एक-एक लफ्ज़ याद दिला रही थी। अंदाज़ ऐसा था कि अब करो अपनी झूठी मोहब्बत का इज़हार। ओह! क्या वाक़ई मैंने ये सब कहा? वो उसकी बात सुनकर जी भरकर महज़ूज़ हुआ था। मुझे क्या खबर थी कोई मेरे कहे गए एक-एक लफ्ज़ को हिफ़्ज़ कर रहा है। वैसे बचपन में तो तुम्हारा हाफ़ज़ा इतना काबिल रश्क ना था। तुम्हें ज्योग्राफ़ी के सवाल रटवाने के लिए मुझे कितनी मेहनत करनी पड़ती थी और अब तुमने चोरी-छुपे सुनी गई गुफ्तगू का एक-एक लफ्ज़ फर-फर सुना दिया। आई एम रियली इम्प्रेस्ड। वो जाने क्यों इतना गैर संजीदा हो रहा था। मुस्कुराहट होंठों से जुदा ना हो रही थी और आंखें भी होंठों की मुस्कुराहट का मुस्तकिल साथ दे रही थीं। आप इतनी ढिठाई से अपनी की गई गुफ्तगू को कैसे झुठला सकते हैं? वो बेपनाह दुःख से उसे देखने लगी। मैंने कब झुठलाया? वो उसकी माथे की बिंदियाँ दुरुस्त करते हुए मुस्कुराया। इस बार फारीना उसे महज़ तीखी निगाहों से ही घूर पाई। अच्छा बाबा, आप निगाहों के तीर चलाकर मुझे ज़ख्मी मत करो। बात छेड़ी है तो इस गरीब को वज़ाहत का भी मौका दो। मेरे दिल की पहली और आखिरी मकीन हमेशा तुम ही रही हो। मुझे एक अरसे तक गुमान था कि ये मोहब्बत एक तरफ़ा नहीं, लेकिन जब मुझे तुमसे जुदा हुए एक अरसा हो गया, दरमियान में राब्ते की कोई सबील भी नहीं बनी, तो मुझे एक रोज़ खबर मिली कि तुमने अपने लिए आया अपने कज़न का प्रपोज़ल कबूल कर लिया। आज तुम मेरी चंद बातों पर मुझे कटहरे में खड़ा किए बैठी हो। हालाँकि शिकवा करना तो मेरा बनता है। नूरिया और अम्मी का ख़्याल था कि तुमने हैदर खालू और नाना जान के बाहिमी ताल्लुकात को मद्देनज़र रखकर ये फ़ैसला किया, लेकिन मेरे ज़हन में दूसरा मुमकिना मफ़रूज़ा भी था। ये भी तो हो सकता था कि तुम वाक़ई अपने कज़न को पसंद करने लगी हो। हमारे दरमियान तो कभी ज़बानी कलामी इज़हार मोहब्बत की भी नौबत ना आई थी। ना मैं तुम्हें इंतज़ार की डोरी थमा कर आया था, ना तुम्हारी तरफ से साथ निभाने की कोई यकीन दहानी थी। ऐसे में जब मुझे पता चला कि तुमने अपने कज़न के हक़ में फ़ैसला दिया है, तो मेरी मोहब्बत इतनी खुदगर्ज़ ना थी कि मैं तुम्हारी पसंद और राय का एहतराम ना करता। मैं कोई पसंद-वसंद नहीं करती थी वासिफ़ को, उसे तड़प कर जैसे-तैसे की। हाँ, लेकिन रास्ते तो तुमने ही जुदा किए थे ना, और मुझ मज़लूम को देखो, वज़ाहत और सफ़ाइयाँ फिर भी मुझे ही पेश करनी पड़ रही हैं। वो मुस्कुराया। फ़ारीना ने शर्मिंदा होकर सर झुका लिया था। तुम्हारी यही शर्मिंदा और बेचारी सी शक्ल मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही थी। मैं तो इतने अरसे बाद तुम्हें इस घर में सबके दरमियान देख कर महज़ दीद की प्यास बुझाने पर ही खुश और मुतमईन था। लेकिन मम्मा जिस तरह तुम्हें खफगी और लाताल्लुकी की मार मार रही थीं, वो चीज़ मेरी बर्दाश्त से बाहर थी। उनसे ये कहना कि मैं अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ चुका हूँ, फ़कत तुम्हें उनकी खफगी से बचाने की एक अदना सी काविश थी, लेकिन सामने भी मेरी ही माँ थी। तुमने शायद हमारी गुफ्तगू का पूरा हिस्सा नहीं सुना।
मम्मा मेरी किसी तोड़जी को खातिर में ना लाई थीं। थक हार कर मुझे एतराफ़ करना पड़ा था कि हाँ, तुम्हारे अलावा मैं अपने दिल और अपनी ज़िंदगी में किसी को कोई जगह नहीं दे सकता। हमदान के कहने पर उसने बेयकीनी से निगाहें उठाकर उसे देखा। अगर अब भी मेरी आँखों में अपने लिए मोहब्बत को नहीं पढ़ पा रही तो फिर खफ़ा होने का हक़ मैं भी रखता हूँ। अगर मेरी जानिब से सफ़ाई या वज़ाहत का एक हर्फ़ भी सुनने को नहीं मिलेगा, अब बोलने की तुम्हारी बारी है। बोलो, ज़िद और जज़्बात में आकर इतना ज़ालिमाना फ़ैसला कैसे कर डाला? जी पाती तुम मेरे बिना? वो उसकी ठोड़ी ऊपर करते हुए पूछ रहा था। जी ही तो नहीं पा रही थी। उसके लब कँप-कँपाए। जान गया था कि तुम्हारी इस सुजड़ी-पुजड़ी हालत की वजह क्या है, लेकिन तुमसे एक बार दूबदू ज़रूर होना चाहता था, लेकिन किस्मत से उसकी नौबत ही नहीं आई। और कल तो तुमने सोई-जागी कैफ़ियत में अपने प्यारे नाना जान को ही अपना फसाना दिल कह सुनाया। नाना जान बता रहे थे कि सारी रात नींद की हालत में तुम अपने अब्बी के बाद इस नाचीज़ को ही पुकारती रही हो। अगर नाना जान तुम्हारी तड़प ना देखते, तो शायद आज खालू जान और अपने दरमियान फासले इतनी सूरत से ना मिटा पाते। हमारी खुशकिस्मती के सामने आला ज़र्फ़ खालू जान थे, वरना हमारा यूँ इतना अचानक और फ़ौरी मिलन मुमकिन ना हो पाता। मेरे अब्बी दुनिया के सबसे अच्छे बाप हैं। बाप की मोहब्बत में उसकी आँखें भीग गईं। तुम्हारे अब्बी की बेटी भी दुनिया की सबसे अच्छी बेटी है। हमदान ने उँगलियों की पोर पर उसके आँसू चुने। वैसे सच-सच बताओ, सिर्फ़ मेरी और मम्मा की बातें सुनकर इतना सदमा पहुँचा? क्या हालत हो गई थी कल तुम्हारी? वो बातें ताबूत में आखिरी कील साबित हुई थी हमदान, वरना मैं तो इतने अरसे से रोज़ जीती थी, रोज़ मरती थी। आपके बगैर ज़िंदगी गुज़ारने का तसव्वुर ही सुहाने रूह था। उसने मासूमाना से अंदाज़ में इज़हार कर ही डाला। तो मेरी जान, अब आपने सबसे पहले अपनी जिस्मानी हालत को बेहतर बनाना है। किस कदर कमज़ोर हो गई हो। मैंने तो आज कमरे में एहतियातन ड्रिप और इंजेक्शंस लाकर रखे हुए हैं, और नूरिया बता रही थी कि तुम सारा दिन चक्कर आने की शिकायत भी करती रही हो, तो मेरा ख़्याल है 1-2 मल्टीविटामिन्स के इंजेक्शन तो लगा दूँ, बेहतर फ़ील करोगी। उसके अंदर का डॉक्टर यकदम अंगड़ाई लेकर बेदार हुआ था। यानी आप मुँह दिखाई में मुझे इंजेक्शन देंगे, वो सदमे के मारे बाकी बेहोश होने को ही वो खज्जल सा होकर सर खुजा कर रह गया। सच्ची बात तो ये है कि यार, इतना सब इतना झटपट हुआ है कि मुझे वाक़ई मुँह दिखाई के लिए कुछ खरीदना याद ही नहीं रहा। इंजेक्शन और ड्रिप का सामान मँगवाना याद रह गया, और मुँह दिखाई के लिए कुछ लेना याद नहीं रहा। ये सब डॉक्टर्स ऐसे होते हैं या आप ही कुछ अनोखे हैं? वो बीवियों वाली इस्तेकाक भरी खबरी जताती कैसे दिल में उतरती जा रही थी। अब तो जैसा भी हूँ कबूल करना ही पड़ेगा, वो दिल खोलकर हँसा था। कबूल किया है तभी अपने मुकद्दर पर इतनी नाज़ाँ और अपने रब की शुक्रगुज़ार हूँ। वो दिल में सोच कर रह गई थी, और मुँह दिखाई भूल कर आने वाले डॉक्टर साहब मज़ीद हकायत दिल सुनाने को बेताब हुए जा रहे थे। फारीना शर्मगी मुस्कुराहट लबों पर सजाए उसका एक-एक हर्फ़ अपनी समातों में जज़्ब कर रही थी। और इसी घर के एक कमरे में बैठे ससुर दामाद बहुत मुतमईन और शाद होकर चाय की चुस्कियाँ भर रहे थे। नुज़रत ने कमरे में झाँका, फिर मुस्कुराकर पलट गईं। वो जानती थी कि आज इस आँगन में बिखरी खुशियों की वाहिद वजह ये है कि बिलाखिर मोहब्बत ने ज़िद और अना को पिछाड़ दिया है, और आज सिर्फ़ इसी घर के मकीन इतने मुतमईन और शाद ना थे, किसी दूर देश में बसी एक और रूह को भी सही मानों में करार मिला होगा। अपनी अज़ीज़ अज़जान बहन को याद करके 2 आँसू गाल पर फिसले, लेकिन खुशी के इस मौका पर आँसू बहाने का कोई जवाज़ ना था। वो आँसू पोंछकर मुस्कुराती हुई वापस पलट गई थीं। ये मेरा दूसरा नॉवेल्स का चैनल है, और इस चैनल पर मैं लॉन्ग नॉवेल्स अपलोड करती हूँ, और मुझे आप सबकी सपोर्ट की निहायत ज़रूरत है। मुझे 1 के सब्सक्राइबर्स अपने कंप्लीट करने हैं। उम्मीद है कि आप सब मेरा साथ देंगे, और मेरे 1 के सब्सक्राइबर्स को कंप्लीट करने में मेरी मदद करेंगे। थैंक यू।